अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अलखबर। मैं हूं अली सरवर और मैं हूं अरसलान नईम। नाज़रीन, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। रोज़ाना की तरह आज भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे टॉप स्टोरीज। आज प्रोग्राम की पहली स्टोरी में गुफ्तगू करेंगे मेजर इसाक शहीद के हवाले से कि उनकी ज़ौजा ने उनकी शहादत के बाद उनके हौसले पस्त नहीं हुए और यकीनी तौर पर उन्होंने भी फ़ौज में शमूलियत इख्तियार की और मुल्क और कौम की खिदमत में पेश हैं। सर फहरिस्त है, इसके हवाले से वुमन एम्पावरमेंट पे भी गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ पहली स्टोरी में भी मौजूद होंगी डॉक्टर शबाना भी और इसके साथ साथ तहरीन भी। जबकि दूसरी स्टोरी में हम गुफ्तगू करेंगे आज़ाद कश्मीर में जारी अली अमीन गंडापुर के बयान पर। काफ़ी ज़्यादा जो है वो तनकीद भी हो रही है और इस हवाले से जो है काफ़ी ज़्यादा आज सेनेट में भी चहमगोई नज़र आई, हंगामा आरई नज़र आई और शदीद तहफ़्फ़ुज़ात और इसके साथ साथ मज़म्मती बयानात भी सामने आए। जी अली जी, और इसके बाद हम बात करेंगे। एक बार फिर हमने देखा कि एमक्यूएम पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बार फिर आमने सामने हैं। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की आमिर खान ने, कन्वीनर है मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के, उन्होंने इल्ज़ामात आयद किए और ख़ास तौर पर उन्होंने एक मुतालबा जो उनके सामने आया, उन्होंने कहा जी हम मुतालबा करते हैं वफाकी हुकूमत से कि सिंध में गवर्नर राज लगाया जाए, जिसका जवाब भी दिया नासिर हुसैन शाह वज़ीर इत्तलात सिंध हैं। उन्होंने कहा जी गवर्नर राज की बात करके आमिर खान ज़हनी पसमानदगी का सबूत दे रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आमिर खान साहब क्यों करने पर मजबूर हुए और सामने से जो जवाब आया है, नासिर हुसैन शाह साहब ने जो जवाब दिया उसमें किस हद तक सदाकत है, इल्ज़ामात में किस हद तक सदाकत है, जवाबात में किस हद तक सदाकत है, ये भी हम बात करेंगे। लेकिन जिस तरह आपको बताया अरसलान ने, सबसे पहले हमने बात करनी है मेजर इसाक शहीद और उनकी वाइफ के हवाले से, डॉक्टर आयशा के हवाले से। लेकिन पहले हम आपको ये वीडियो दिखाते हैं उनकी ज़िंदगी पर है, मेजर इसाक शहीद की, और डेरा इस्माइल खां में 2017 के आखिर में उन्होंने जाम शहादत नोश किया था। आइए पहले ये वीडियो देखते हैं, फिर बात करते हैं। रुतबे पर फाइज होने वाले मेजर मोहम्मद इसहाक की बेवा ने अपने शहीद शौहर के नक्शे कदम पर चलते हुए न सिर्फ पाक फौज में शमूलियत इख्तियार कर ली है बल्कि एक बेहतरीन निशानेबाज का एजाज़ भी जीत लिया है। याद रहे कि 22 नवंबर सन 2017 को डेरा इस्माइल खान के इलाके कोलाची में पाक फौज ने दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई की थी, जिसमें मेजर इसहाक ने दिलेराना मुकाबला करते हुए दहशतगर्दों की फायरिंग से जाम शहादत नोश किया था। मेजर इसहाक शहीद के पसमानदगान में एक बेवा डॉक्टर आयशा खालिक और उनकी 2 साला बच्ची थी। मेजर इसहाक की शहादत के बाद उनकी बेवा डॉक्टर आयशा खालिक ने हिम्मत हारने की बजाय अपने शौहर ही के रास्ते को अपनाते हुए आर्मी मेडिकल कॉलेज में अप्लाई कर दिया, जहां उन्होंने न सिर्फ कामयाबी के साथ मेडिकल कोर्स मुकम्मल किया बल्कि इसके साथ साथ फायरिंग की ट्रेनिंग भी हासिल की। उन्होंने अपने शहीद शौहर की गन के साथ प्रैक्टिस करते हुए कामयाबी के साथ न सिर्फ ये कोर्स मुकम्मल किया बल्कि निशानाबाजी के मुकाबले में भी बेहतरीन निशानाबाज का एजाज़ हासिल किया। डॉक्टर आयशा ने कामयाबी के साथ काकूल अकेडमी में तरबियत के तमाम मराहिल को मुकम्मल किया। उन्होंने G3 राइफल से 200 मीटर के फासले से निशाने लगाए और 16 में से 15 अहदाफ को निशाना बनाने में कामयाब हुए। चुनांचे उन्हें कोर्स की बेहतरीन निशानाबाज का एजाज़ दिया गया। एक अहम बात यह है कि ये वही बंदूक थी जो कि शहादत के वक्त मेजर इसहाक के ज़ेर इस्तेमाल थी। उन्होंने अपने आखिरी मार्के में इस G3 राइफल से 40 राउंड फायर किए। उन्होंने 20 राउंड दाएं हाथ से फायर किया और फिर जब उनका दायां हाथ जख्मी हो गया तो उन्होंने बाकी 20 राउंड्स अपने बाएं हाथ से फायर किया। मेजर इसहाक जैसे हंसते मुस्कुराते नौजवान की जुदाई का सानहा उस वक्त मजीद बढ़ जाता है जब उनकी जैसी चमकती हुई आंखों और मुस्कुराहट वाली बेटी हर लम्हा उनकी याद दिलाने के लिए मौजूद हो। इन हालात में डॉक्टर आयशा ने खुद को बहुत सारे कामों में मसरूफ कर लिया जो उनको बज़ाहिर जिंदगी गुजारने का मकसद तो फराहम कर रहे हैं मगर शहीद की याद को भूलने नहीं देते हैं। हालिया दिनों में डॉक्टर आयशा ने शहादत से कबल मेजर इसहाक के जख्मों पर बंधी खून आलूद पट्टियों को जमा करके उनसे खत्ताती के अंदाज में कलमा तैयबा भी लिख डाला। ये वही कलमा है जिसकी सरबुलंदी के लिए उनके शौहर ने अपनी जान खालिक हकीकी की बारगाह में एक नजराने के तौर पर पेश की। आर्ट का नादिर नमूना इस एतबार से बहुत कीमती है कि इसमें एक शहीद के जख्मों का खून शामिल है। इसकी तख्लीक में एक मोहब्बत करने वाली बावफा बीवी की मोहब्बत और शौहर से जुदाई का सदमा भी पोशीदा है। ट्विटर पर शेयर की जाने वाली कलिमे की यह तस्वीर न सिर्फ तेजी से वायरल हो रही है बल्कि इसके साथ सोशल मीडिया सार्फिन अपनी मोहब्बत का इजहार भी कर रहे हैं। डॉक्टर आयशा का कहना है कि मेजर इसहाक की शहादत वाले दिन हम मैसेज पर बात करते रहे, फिर अचानक से मैसेज का जवाब आना बंद हो गया। मुझे लगा कि वो मसरूफ़ हो गए हैं क्योंकि उनके व्हाट्सएप का टिक ब्लू नहीं हो रहा था। वो कहते थे कि काम के दौरान मुझे मैसेज ना किया करो क्योंकि फिर मेरी तवज्जो दूसरी जानिब मबजूल हो जाती है। उन दिनों ऑपरेशन रद्दुल फिसाद चल रहा था। शहादत के वाक़े की तफसीलात के मुताबिक मेजर इसहाक को इत्तला मिली कि आज मतलूब दहशतगर्द ज़ाहिर शाह 2 साल बाद अफगानिस्तान से अपने घर आया है। बहुत दिन से पाक आर्मी वाले उस दहशतगर्द की ताक में थे। सर्च ऑपरेशन उसकी तलाश में चलता रहता था। ज़ाहिर शाह अफगानिस्तान के मिशन को हेड कर रहा था। मेजर इसहाक अपने साथियों के साथ उसके ठिकाने में दाखिल हो गए। वो पिछले कमरे में छुपा हुआ था। उस वक्त लाइट भी चली गई। मेजर इसहाक ने थोड़ा सा दरवाजा खोलकर अंदर लाइट डाली तो अंदर से बुज़दिल दहशतगर्द ने 2 फायर किए।
जो मेजर इसहाक के दाहिने हाथ पर लगे। जब दाहिना हाथ बेकार हो गया तो मेजर इसहाक ने अपने बाएं हाथ की मदद से राउंड फायर किए और जख्मी हाथ से मैगजीन भी चेंज की। इसी दौरान दुश्मन ने बाकी सिपाहियों की तरफ हैंड ग्रेनेड फेंका, ताहम इसहाक ने सिपाहियों की जाने बचाने के लिए उन्हें धक्का देकर ग्रेनेड पर छलांग लगा दी। यूं ग्रेनेड उनके पेट के नीचे फट गया। आखिरी लम्हे में उनकी जुबान पर बार बार कलमा तैयबा का विर्द था। शहादत से पहले मेजर इसहाक का दायां हाथ शदीद जख्मी हो चुका था, लेकिन वो बाएं हाथ से लड़ते रहे। इस अजीम जुर्रत और बहादुरी पर मेजर इसहाक को तमगा बसारत से नवाजा गया। जी नाज़रीन, एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आपने वीडियो मुलाहिज़ा फरमाई। यकीनी तौर पर मेजर इसहाक की जो कहानी है, मेजर इसहाक शहीद की, वो बहुत यंग एज में जो है वो उन्होंने जाम शहादत नोश किया और उसके बाद डॉक्टर आयशा जो है उनके हौसले पस्त नहीं हुए और एक रोशन मिसाल है हमारी मुल्क की ख़वातीन के लिए। जी बिल्कुल। और जैसे मैंने बताया आपको 2017 के आखिर में एक ऑपरेशन था डेरा इस्माइल खान में, दहशतगर्दों के खिलाफ ये ऑपरेशन करते हुए मेजर इसहाक ने शहादत का रुतबा हासिल किया। और उसके बाद इनकी बेवा जो थी डॉक्टर आयशा, उन्होंने फ़ैसला किया और कमाल जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा करते हुए उन्होंने सोचा कि जी मुझे भी पाक फ़ौज में शमूलियत अख्तियार करनी चाहिए और उसी वर्दी को अपनाना चाहिए जो उनके शौहर ने शहादत के वक्त पहनी हुई थी। और उसके बाद उन्होंने न सिर्फ ज्वाइन किया बल्कि अपने कोर्स में बेस्ट शूटर का भी एजाज़ उन्होंने हासिल किया और जिससे उन्होंने ये मुकाबला था G3 राइफ़ल उन्होंने यूज़ की और ये वही राइफ़ल थी जो उनके शौहर ने मेजर इसहाक शहीद ने इस्तेमाल की थी और 16 में से 15 निशाने उनके दुरुस्त लगे थे। और आर्मी मेडिकल का ये कोर्स था जो उन्होंने ज्वाइन किया और आज भी वो पाक फ़ौज में खदमात अंजाम दे रही हैं। इस पर हम बात कर रहे हैं जी। एक तो बहादुर बेटियाँ जो हैं हमारी, उन हमारे माशरे के हवाले से कहा जाता है जी औरत बड़ी कमज़ोर है, तसव्वुर ये किया जाता है, लेकिन अब कौन सा ऐसा शोबा रह गया है जहाँ ख़वातीन नहीं है और जो खिदमत नहीं कर रही इस मुल्क की। इसी वाले से अरसलान हम बात कर रहे हैं। जी बिल्कुल। और चाहे ऑपरेशन रद्दुल फसाद हो, चाहे ज़रब अज़्म हो, कौम के इन बेटों ने अमन के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, जाम शहादत नोश किया है और इस धरती पर मर मिटने को तैयार है। बहरहाल यकीनी तौर पर हम उन्हें भी खराज तहसीन पेश करना चाहिए, डॉक्टर आयशा को भी और अपने शहीदों को भी खराज तहसीन पेश करना चाहिए जिन्होंने इस धरती की खातिर जो है अपनी जानों का नजराना पेश किया, कुर्बानियाँ दी। और यकीनी तौर पर जिस तरीके से अली ने गुफ्तगू की कि ख़वातीन के हवाले से जो है वो कहा जाता है कि ख़वातीन जो है वो बहुत ज़्यादा खुद मुख्तार हैं, बाख्तियार, तो यकीनी तौर पर हमारे यहाँ आज मुख्तलिफ शोबाजात में ज़िंदगी की ख़वातीन जो है वो पेश हैं। इस हवाले से हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल गुफ्तगू करेंगे डॉक्टर शबाना हमारे साथ मौजूद हैं जो कि ख़ुद एक डॉक्टर हैं और एक मसीहा की तरह जो है मरीज़ों की खिदमत करती हैं। इनसे भी पूछेंगे इस हवाले से। डॉक्टर शबाना खुशामदीद आपको कहते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। क्या कहना चाहेंगी मैडम, ख़वातीन ज़िंदगी के हर शोबाजात में आजकल पेश हैं और अपने फ़राइज़ की अंजामदही दे रही हैं और जिस तरीके से आपने मेजर इसहाक शहीद के हवाले से भी सुना और फिर उनकी ज़ौजा डॉक्टर आयशा ने जिस तरीके से उनके हौसले पस्त नहीं हुए और वो कौम के लिए जो है वो खिदमत करने को तैयार हो गए। आप ये देखें कि उन्होंने बेस्ट शूटर का एजाज़ भी हासिल किया। क्या कहना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे बड़ी बात यह है कि तारीफ़ के लिए कोई अल्फाज नहीं है। सब कुछ आपके सामने है कि बेस्ट शूटर और बेस्ट वुमेन, बेस्ट वाइफ और बेस्ट बेटी जो है वो पाकिस्तान की, जिसने इतनी मेहनत की कि कुछ अगर पहले ऐसा होता है कि अगर खुदा ना खास्ता किसी के साथ ऐसा कोई मिस हैप हो जाता है तो वो लोग अपनी हिम्मत हार देते हैं, लेकिन आफरीन है इन बेटियों पे, इन बीवियों पे, जो कि बजाय इसके कि अपनी हिम्मत हारती, उन्होंने अपने मुल्क के नाम पे शहीद होने वाले अपने शौहर की एक इज़्ज़त रखी, उसके मुकाम को बरकरार रखा और बल्कि उसको और रोशन किया। यानी आपने उस चीज़ को मल्टीप्लाई कर दिया, आपने उस चीज़ को और ज़्यादा हाईलाइट कर दिया। इसे कहते हैं कौम की बेटियां। और दूसरा ये भी है डॉक्टर साहब, जिस तरह आपने खुद कहा, शहादत देखने के बाद फौज ज्वाइन करना एक बड़ा बहुत ही मुश्किल फैसला लगता है बाज़ाहिर तो, लेकिन हमारे वतन की ये बेटियां हैं जो सरहदों की हिफाजत के लिए भी हम वक्त तैयार हैं और शाना बशाना काम करने को भी हर वक्त तैयार रहती हैं और काम कर भी रही हैं। जिस तरह आपने खुद कहा, शहादत देखने के बाद बड़ा मुश्किल होता है ये फैसला करना कि जहाँ उनके शौहर शहीद हो गए हैं उसी फ़ौज में वो जाना चाहती हैं, वही खाकी वर्दी वो पहनना चाहती हैं और यकीनन उनके दिल में भी शहादत का जज्बा होगा जो उन्होंने ज्वाइन की है। और बड़ा मुश्किल तसव्वुर किया जाता है जी ये शोबा, ख़ासतौर पर फ़ौज के हवाले से अगर हम बात करें, आर्मी के हवाले से बात करें कि इसमें बड़ी ट्रेनिंग बड़ी सख्त होती है, उसके बावजूद भी और जान का खतरा ज़ाहिर है, हथेली पे जान लिए घूमते हैं। क्या कहेंगी डॉक्टर शबाना कि जिस तरह ख़वातीन को तसव्वुर किया जाता है कि जी बड़े कमज़ोर हैं, इस तरह के शोबों में नहीं जा सकती, लेकिन जब हम अपने पाक फ़ौज की जानिब देखते हैं, ये मुश्किल बहुत सारे शोबाजात हैं जिसमें ख़वातीन भी मर्दों को शाना बशाना काम कर रही हैं।
देखें, ना सिर्फ आर्मी बल्कि बहुत सारे ऐसे शोबे हैं इस वक्त जिसमें सारे फीमेल्स हैं और बहुत ज़्यादा डेंजरस भी हैं, चैलेंजिंग भी हैं, बहुत सारे ऐसे हैं अभी पिछले। और सबसे बड़ी बात ये हमारे पाकिस्तान में भी अब इसको सराहा भी जा रहा है, क्योंकि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है अगर आप कोई काम करते हैं, अगर आपको इनकरेज किया जाता है तो आपकी हिम्मत और बढ़ती है। तो उसमें हमारे साथ उन लोगों का भी हाथ है, उन आदमियों का भी हाथ है, उन मर्दों का भी हाथ है, उनमें हमारे बाप हैं, भाई हैं, शौहर हैं, वो सब जो हमें इसमें सपोर्ट करते हैं। अभी पिछले दिनों एक अवार्ड सेरेमनी हुई थी जिसमें मुझे भी रोल मॉडल वुमेन का अवार्ड मिला। उसमें तकरीबन हैदराबाद में वो हुआ था और तकरीबन तमाम जो पावरफुल वुमेन्स थी, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, और जिन्होंने अपने बड़े बड़े जो है वो उन्होंने काम किए हुए थे अपने प्रोफेशन में, स्पेशली पुलिस में भी बहुत सारी फीमेल्स, उन सबको जो है रोल मॉडल अवार्ड्स उन्होंने विन किया। तो उस वक्त वहाँ अगर आप उस तकरीब में होते तो आपको अंदाज़ा होता कि किस कदर औरतें काम कर रही हैं और कितने बड़े बड़े जो उनके प्रोजेक्ट्स हैं जिस पे कि मर्द भी जाते हुए घबराते हैं, उसमें औरतें ना सिर्फ के उन्होंने अपने प्रोफेशन में काम किया है। आप ये देखें एक औरत के ऊपर कितनी बड़ी जिम्मेदारी होती है। मर्द ने तो सिर्फ ये है कि कमाना है और आगे अपने प्रोफेशन में काम करना है, लेकिन बीइंग अ लेडी आप एक माँ भी हैं, आपने अपनी माँ का फ़र्ज़ भी अदा करना है, उसके साथ आपने अपनी बीवी होने का फ़र्ज़ अदा करना है, बेटी होने का फ़र्ज़ अदा करना है। ज़ाहिर है आप खुद भी रोल मॉडल का अवार्ड आपने हासिल किया, कैसा फील होता है? ज़ाहिर है आप भी एक माँ भी हैं, आप एक वाइफ भी हैं, फिर आप सोसाइटी में बतौर मसीहा लोगों की खिदमत भी कर रही होती हैं, आप फिजियोथेरेपिस्ट भी हैं और इस हवाले से आपकी ज़ाहिर है अपने इदारे के लिए भी बड़ी जद्दोजहद है। ख़वातीन को क्या हमारे मुआशरे में क्या हमेशा कमज़ोर रखने की कोशिश की गई है? हमेशा हमने उनको एम्पावरमेंट के लिए कोई इक़दाम भी किए हैं? ये चीज़ जो है ना इसको समझना बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे यहाँ कुछ के से हम कहेंगे लैक ऑफ नॉलेज कह लें या फिर आप अपना सोच का फ़र्क पड़ें कि उन्होंने एम्पावरमेंट को और हकूक़ को मिक्स कर दिया है। क्योंकि एम्पावरमेंट का मतलब ये है कि आपने औरतों को एजुकेशन देनी है, एजुकेट करना है, उन्हें अवेयरनेस देनी है। क्योंकि एक औरत, एक आदमी अगर पढ़ता है तो एक आदमी को पढ़ाता है, लेकिन एक औरत अगर पढ़ती है उसको अंदर अगर सोच समझ आती है तो वो पूरी फैमिली, पूरा माशरा बनाती है। तो ये इसमें पहले ऐसा होता था बहुत ज़्यादा कि लोगों को एजुकेशन के ख़िलाफ़ थे कुछ, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता इस अमल के में जो है वो कमी आती जा रही है। और आप ये देखें अगर हम लोग बीइंग ए मुस्लिम बात करते हैं तो हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुनिया के सबसे पावरफुल मर्द थे और उन्होंने ख़वातीन की तालीम के लिए कितना उन्होंने हमें एहसास दिलाया और कितना उनके बारे में उनके जो है हमारे उनकी ज़िंदगी जो है नमूना है हमारे सामने। तो अगर मर्द ये समझते थे पहले कि अगर औरत को पढ़ा दें, औरत को एजुकेशन दे दें, औरत को अवेयरनेस दे दें तो शायद औरत हमसे आगे बढ़ जाएगी। तो अब ये चीज़ आहिस्ता आहिस्ता जैसे सोशल मीडिया है, जैसे एजुकेशन हुई, लोगों को ये बात क्लियर होती गई कि हकूक़ में और एम्पावरमेंट में बहुत फ़र्क है। और तकरीबन 1985 में जो इसको पर्टिकुलर जो वुमेन एम्पावरमेंट का जो नाम दिया गया वो यूनाइटेड नेशन की एक जो 3rd कॉन्फ्रेंस थी उसमें इसका नाम दिया गया है। इसके साथ साथ डॉक्टर साहबा हमारे साथ डॉक्टर शबाना मौजूद हैं, तहरीम ऑल द वे फ्रॉम चाइना, उन भी प्रोग्राम में शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम तहरीम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग, आपने हमें वक्त दिया। वुमेन एम्पावरमेंट पे बात कर रहे हैं। मेजर इसाक की शहीद की ज़ौजा जो कि उन्होंने डॉक्टर आयशा ने यकीनी तौर पर आर्मी ज्वाइन की अपने शौहर की शहादत के बाद और उनके हौसले पस्त नहीं हुए और आज वो मुल्क और कौम की खिदमत कर रही हैं। क्या कहना चाहेंगी तहरीम इस हवाले से? मेरे ख्याल में उन्होंने बड़ा अच्छा स्टेप लिया है। हमने सबने उनकी तस्वीर देखी थी जब उनके शौहर की शहादत हुई और वो तस्वीर काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पे वायरल हुई, बहुत कुछ लिखा गया, बहुत लोगों के दिल उस पे हुए कि हाँ यार दिस इज़ रियलिटी के जब कोई शहीद होता है उसके घर वालों को किस दर्द से गुजरना पड़ता है और वो किस सब्र से उसे बर्दाश्त करते हैं। लेकिन मेरा ख्याल है डॉक्टर आयशा ने ये एक मिसाल भी कायम की है कि हमारे यहाँ जो समझा जाता है कि बेवा होने के बाद औरत की कोई लाइफ नहीं है, उसे माशरे में जी वो लोगों पे डिपेंड हो जाए, उनके सहारे जिंदगी गुजारे, अपने घर वालों के सहारे। इन्होंने बताया कि या यू कैन बी एम्पावर्ड, आप खुद उस रोल पे जा सकते हैं, खुद उस पोजीशन पे जा सकते हैं और खुद अपना सहारा बन सकते हैं। और बिल्कुल, और सबसे बढ़कर ये है तहरीम साहिबा के जिस शोबे में, जिस आर्मी में जिनके शौहर की शहादत हुई है उन्हें भी मालूम है कितने ख़तरात हैं इस शोबे में, उसके बावजूद भी उन्होंने फैसला किया पाकिस्तान आर्मी को ज्वाइन करने का। ये ज़ाहिर है बहुत बड़ी बात है, कमाल जुर्रत का मुजाहरा किया उन्होंने। जी
اچھا تحریم فرمائیے گا کہ ہمارے معاشرے میں، اور ظاہر ہے آپ چائنا میں بھی دیکھتی ہیں خواتین جو ہے مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتی ہیں، ہماری سوسائٹی میں بھی، اربن میں بھی، رورل میں بھی خواتین جو ہے مردوں کے شانہ بشانہ ہیں اور ہر شعبہ جات میں اپنا مثبت کردار ادا کر رہی ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں ابھی بھی خواتین کو معاشرے میں کون سے ایسے چیلنجز ہیں جن کا سامنا ہے؟ آئی تھنک سب سے بڑی تو آپ کی جو چیلنج ہے وہ پدر شاہی کی سوچ ہے. جو لوگوں کو لگتا ہے کہ عورت اس فیلڈ میں جا سکتی، اس فیلڈ میں نہیں جا سکتی، اس ٹائم وہ کام کر سکتی، اس ٹائم وہ کام نہیں کر سکتی. میں نے چائنا میں دیکھا ہے کہ یہاں پہ کم از کم انہوں نے یہ سوچ ختم کر دی ہے. یہاں پہ بھی جینڈر ایکویلٹی اس طرح سے نہیں ہے، لیکن اگر آپ کسی چینی مرد کو وہ باتیں بتائیں جو ایک پاکستانی مرد سوچتا ہے عورت کے حوالے سے، تو ایک دم پریشان ہو جائے گا کہ یہ کیا سوچ ہے کہ میں اپنے گھر کی عورت کو کنٹرول کر سکتا ہوں، میں فیصلہ کر سکتا ہوں وہ کتنا پڑھے گی، وہ کہاں کام کرے گی، وہ کیا فیصلہ لے گی اپنے بارے میں. وہ ایک دم حیران ہو جائے گا کہ ایسا بھی ہوتا ہے دنیا میں. تو یہ جب تک آپ سوچ ختم نہیں کریں گے تب تک عورتیں ڈیپینڈنٹ ہی رہیں گی اور وہ کام نہیں کر سکیں گی. مجھے ہم لوگ یہ چیزیں ضرور جی تحریم ڈاکٹر صاحبہ کو بھی، ڈاکٹر شبانہ صاحبہ موجود ہیں، ان سے پوچھ لیتے ہیں. یہ سوال ان کے سامنے بھی رکھتے ہیں کہ ایسا کیا کیا جائے یہ سوچ ختم ہو؟ کیا شعور کی کمی ہے، تعلیم کی کمی ہے؟ کیا ایسا کیا جائے کہ لوگ یہ جو ہم خاص طور پہ جو مساوات کی ہم بات تو ضرور کرتے ہیں لیکن ہوتا نہیں ہے، ایکول نہیں سمجھتے ہم. ڈاکٹر صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا پہلے. دیکھیں اس میں جو پہلے تو ایجوکیشن، جیسے میں نے آپ کو بتایا ایجوکیشن کی مہر کی، لیکن پھر بھی اگر آپ دیکھیں اب سے ہم نے جب گریجویشن کیا تھا، کافی پرانی بات ہے یہ، اس وقت بھی اگر دیکھا جائے تمام ہر جگہ عورتیں سب سے آگے ہیں. ایجوکیشن میں اگر آپ میڈیکل کالجز میں دیکھیں آپ کو زیادہ لڑکیاں نظر آئیں گی، آپ نرسنگ میں دیکھیں آپ کو زیادہ نرسز نظر آئیں گی، اور ہر شعبے میں ٹیچنگ میں اگر آپ دیکھیں وہاں پہ بھی آپ کو کافی تعداد میں عورتیں. اصل میں عورتوں نے اپنے آپ کو پروف کر دیا. پہلے لوگ یہ سمجھتے تھے بینگ اے لیڈی کہ شاید عورت جو ہے وہ اتنی کمزور ہے کہ وہ اتنے چیلنجز کو نہیں کر سکتی، لیکن جب عورتوں نے اس کو، آپ یہ دیکھیں جتنی بھی پوزیشنز آتی ہیں، اسپیشلی کیونکہ میرا تعلق تو ہیلتھ سے ہے، ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہوں، میں اپنے میڈیکل کالجز میں بینگ اے ٹیچر ایک میڈیکل اسٹوڈنٹس کی میں دیکھتی ہوں کہ زیادہ تر جو ہے وہ لڑکیاں، اور پوزیشنز ہولڈر بھی لڑکیاں، اور آگے جتنی بھی ریسرچ ورک ہے، تھیسز لکھنا، اس میں لڑکیاں زیادہ پیش ہیں ایز کمپیئر ٹو دا میلز. تو اس میں اس وقت تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے بالکل کہ ہمارے یہاں کی عورت جو ہے وہ پیچھے. اگر آپ سیاست میں بھی دیکھیں، اسمبلی میں بھی آپ دیکھیں عورتیں وہاں پر موجود ہیں. آپ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ہر شعبہ جات میں ہیں ڈاکٹر شبانہ، لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں ابھی بھی ظاہر ہمارے یہاں جو ٹرائب سوسائٹیز ہیں وہاں پر خواتین کو ایجوکیشن کے حوالے سے مسائل درپیش رہتے ہیں، پھر ہیلتھ سے ریلیٹڈ بہت سارے ایسے مسائل ہیں جو کہ وہ کنسرن نہیں کرتے. اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ دیکھیں اس میں سب سے زیادہ اب اگر ہم کسی اور کو اس کا مطلب مورد الزام دیتے ہیں تو وہ کیونکہ اب ہماری سوسائٹی ایسی ہے، اب کیا کرنا ہے ہمیں اس میں چینج لانی ہے. اب جو عورتیں جیسے اب ہمارے میڈیکل کالجز میں انٹیریئر سے پڑھنے کے لیے آتی ہیں، وہ ریپرزینٹیو ہیں ان ایریاز کی. اب ان کو یہ چاہیے کہ جو پڑھ کے یہاں سے جاتے ہیں وہ اسی طرح سے جا کے اپنے شہروں میں، اپنے گاؤں میں جا کے اویئرنیس سیشنز دیں، اپنے لوگوں کی کاؤنسلنگ کریں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک رول ماڈل بنے تاکہ ان کو دیکھ کے دوسری لڑکیوں کے اندر بھی ہمت آئے گی. دوسرے اس حوالے سے ورک شاپس بھی ہوتے ہیں، ڈفرینٹ نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز جو ہیں وہ بھی سوسائٹیز میں جا کے اس حوالے سے کام کر رہی ہیں. ایجوکیشن بھی کافی ساری چیزیں بہتر بھی ہوئی ہیں. بہرحال تحریم آپ کیا کہنا چاہیں گی، کیسے اس سوچ کو بدلا جائے تاکہ لڑکیاں جو ہیں وہ ہر شعبہ جات میں آگے بڑھیں؟ جس طریقے سے ڈاکٹر عائشہ نے ایک مثال قائم کی کہ وہ فوج میں آئیں، تو اسی طریقے سے مریم مختار ہمارے سامنے ایک بہت بڑا نام ہے ایئر فورس کا، جنہوں نے جام شہادت نوش کیا اور ان کے پیرنٹس جو ہے وہ آج فخر سے ان کا سر بلند کیا. سوسائٹی میں ایسی بیٹیاں موجود ہیں، ایگزامپلس ہیں، لیکن مزید بھی لوگ آگے ہیں. اس کے لیے ہمیں کیسے اقدامات اٹھانے چاہیے، کیسے یہ چیزیں ممکن ہو سکتی ہیں؟ جی تحریم. اچھا اس میں یہ ہے کہ لوگوں کی سطح پہ تو بہت کچھ ہو رہا ہے. ہر باپ کوشش کرتا ہے کہ اس کی بیٹی بہت اچھا پڑھے، وہ بہت زیادہ بیریئرز توڑے، اپنا نام بنائے، لیکن ہماری اسٹیٹ لیول پہ جو ہے وہ کچھ خاص کام نہیں ہو رہا ہے. میں چائنا میں عورتوں کی ہسٹری پہ پڑھ رہی تھی، مجھے پتا لگا کہ چائنا نے جب 1949 کے بعد اپنا کام شروع کیا اور ترقی کی تو انہوں نے جو ہے پارٹی کی سطح پہ انہوں نے خواتین کے حقوق کے حوالے سے بات کی. چیئرمین ماؤ نے کہا کہ ویمن ہولڈ اپ ہاف دا اسکائی. آپ دیکھیے ہمارے جو وزیر اعظم ہیں، ہمارے جو وزراء ہیں، وہ جو ہے عورت کے بارے میں کیا کہتے ہیں. ان کی طرف سے جو نیریٹو آئے گا عوام اسے ہی بلیو کریں گے. تو وہاں پہ اگر نیریٹو آئے گا کہ عورت مضبوط ہے، عورت ہر شعبے میں جا سکتی ہے، عورت ہر کام کر سکتی ہے، تو لوگوں کا جو ہے نظریہ بدلے گا. آپ کا جو پی ٹی وی ہے وہاں پہ ایسے ڈرامے دکھانے چاہیے جہاں پہ عورت انڈیپینڈنٹ ہو.
हाई स्टेटस पे हो, नौकरी कर रही हो और ऊंची पोजीशंस पे नौकरी कर रही ये हो। तो ये नहीं तहरीम, ये आप तो उसे जी रिसेप्शनिस्ट दिखा दें, आप तहरीम, उसे ये CEO दिखा नहीं नहीं ऐसा नहीं है। ये तो पीटीवी के आपने जिक्र कर दिया, पीटीवी पे तो हसीना मोइन के सारे ड्रामे देख लें इसी तरह के थे और खवातीन खुद सर मुख्तार थे दिखाई ना, जाती थे, थी। है नहीं है तो है तो आजकल आप देख ही नहीं रही ना ड्रामे किस तरह के बन रहे हैं पाकिस्तान में, कहाँ की नकल हो रही है। खैर मैं तो ये बात करना चाह रहा हूँ कि इस वक्त जो सूरत हाल है पाकिस्तान में, ज़ाहिर हम तो पाकिस्तान में रहते हैं की बात कर रहे हैं कि माशरे में ये जो बिगाड़ किसी वजह से भी आया है, चलें जी ख़वातीन के हवाले से जो एक सोच थी, अब तालीम बढ़ रही है, लोगों में शऊर आ रहा है, बेहतर हो रहा है, लेकिन इस तरह के शोबाजात का इंतखाब अब भी कम है। जब हम आर्मी की बात करें बिलखुसूस, जिस तरह मेजर इसाक शहीद की बेवा ने फैसला किया कि मुझे भी, हालांकि एक शहीद की मैयत घर आई है उसके बावजूद भी लोगों का अमून ये होता है, माएँ भी ये सोचती हैं अपने बच्चों को, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं। दूसरे ममालिक तो ज़ाहिर है जो जहाँ इस तरह के लोग हैं वो सोचते होंगे, हमारा तो ज़ाहिर है इस्लामी शहादत के इर्द गिर्द घूम रहा है, तो हम तो हमारे लिए तो काबिल फ़ख्र की बात है। तो इस पर क्यों नहीं सोचते लोग कि बेटियों को भी जाना चाहिए पाकिस्तान आर्मी में? देखिए डॉक्टर्स बन रही हैं, टीचिंग करती हैं और बहुत सारे शोबाजात हैं जिनका इंतखाब होता है, कम जाती हैं इस तरफ। सर एक्चुअली यही तो सोच है औरत के हवाले से कि पहले तो उसका काम करना इतना पसंद नहीं किया जाता, और अगर वो काम करना चाहे तो कहते जी मेडिकल और टीचिंग उसके लिए बेस्ट है कि वो जी दोपहर में घर वापस आ सकती है, फिर अपना घर देख सकती है। तो हमें वो सोच बदलनी है, लोगों को बताना है और भी प्रोफेशंस हैं, औरत अगर उन प्रोफेशंस में जाती है उसके पास ताकत आती है। दूसरे मरहले पे आपको उसका वो जो मसला है वो भी हल करना है कि अगर वो शाम 5 बजे तक अपने दफ्तर पे है तो उसके जो पीछे बच्चे हैं उनकी कोई देखभाल करने वाला हो, हमारे पास डे केयर सेंटर्स हो, हमारे पास स्कूल्स हो जो कि शाम तक बच्चों को पढ़ाएं, ताकि उसे फिक्र ना हो कि मैं दफ्तर बैठी हूं तो मेरे बच्चे कहाँ पे हैं। तो जब आप औरत को इस तरह से फैसिलिटेट करेंगे तो वो दूसरे शोबाजात में भी ज्यादा आएगी। जी डॉक्टर साहब ये सवाल आपसे भी। देखें थोड़ा सा हो सकता है मेरी इख्तिलाफ राय है इस बारे में, तो लोग इससे एग्री करें ना करें, लेकिन कि मेरी अपनी ज़ाती राय है। देखिए जहाँ तक ताल्लुक़ ये है कि नज़रिया चेंज करना इतना आसान नहीं होता, उसमें हमें अपने गवर्नमेंट भी काम करिए। एक तो हमें ये सहूलत फ़ीमेल्स को मिलनी चाहिए, जैसे उनको मैटरनिटी लीव मिलती हैं, इसी तरह से उनको जो है उनके आवर्स थोड़े कम होने चाहिए, पिक एंड ड्रॉप की सर्विस उनको होनी चाहिए, मेडिकल की फैसिलिटीज़, ये तो एक नॉर्मल सी चीज़ें अगर आप, और ये चीज़ें घर बैठे नहीं मिलेंगी, ज़ाहिर है आप काम करेंगे, कोई ऐसी जॉब करेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें अवेलेबल होंगी, क्योंकि ये तो दुनिया का रूल है, आप काम करेंगे तो आपको सब चीज़ मिलेगी। अच्छा दूसरी चीज़ ये है कि देखें कुछ शोबे ऐसे हैं जिसमें जैसे आप पूछ रहे हैं कि क्यों नहीं जाती औरतें, देखें हमारे हिसाब से हर आदमी के लिए क्राइटेरिया होता है। फीमेल्स को जो है हमारे इस्लाम में भी जो है फीमेल जो है वो सिनफ़े नाजुक हैं, मर्द उनके कवाम हैं, तो हम लोग जो है वो शोबे मुंतखब कर सकते हैं जो कि सिनफ़े नाजुक के लिए बेहतरीन है। अब अगर आप वो शोबों में जाने, जैसे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे ताकत की फिजिकल पावर की ज़रूरत होती है, उसमें मर्दों को जो है वो लेबर्स हैं वो मर्द ही कर सकते हैं। डॉक्टर शबाना तो कमज़ोर जाहिर कर दिया आपने कि ख़वातीन बहुत सारे शोबा जाते हैं जहाँ नहीं जा सकती। एक तरफ तो हम बात करते हैं बराबरी की, इक्वल की, जी फौज में भी हैं, डॉक्टर भी हैं, इंजीनियर भी हैं, खला में भी जा रही हैं, तो कौन से शोबा जाते हैं जिसमें समझती हैं आप अभी भी ख़वातीन जो है बड़ा उस हवाले से कमज़ोर हैं, वहाँ ये काम नहीं कर सकते? नहीं, बात कमज़ोर जिस्मानी तौर पे बात कर रही हूँ, सिनफ़े नाजुक की। मेंटली औरत कमज़ोर नहीं है, मेंटली आप जो काम भी कर रहे हैं और क्रिएटिव काम कर रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें जो कि हमारे इस्लाम में भी है, मर्द हमारे कवाम है, हमने काम करना है, बिल्कुल हमने संभल के काम पहले करना कहा है। जाता है डॉक्टर कि बाहर नहीं जा सकती अकेली लड़कियां पढ़ने के लिए, जनाब प्रदेश में जाएंगी पता नहीं क्या होगा, बड़ी कमज़ोर लड़कियां हैं, सनफ नाजुक वाली बात। अब देखें तहरीम भी हैं, बहुत सारे हैं, हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में होंगी ऐसी हमारी माएँ बहनें भी हैं, बेटियां भी हैं जो बाहर पढ़ भी रही हैं और पाकिस्तान का नाम रोशन भी कर रही हैं। लेकिन औरत जो है वो आप बताएं रोड पे जाके आप सड़क की तो नहीं खोद सकती ना, लेबर का तो नहीं कर, तंदूर पे रोटियां तो नहीं पका सकती ना। बहरहाल प्रोग्राम का टाइम जो है, पढ़ी लिखी ख़वातीन की हम तो बात कर रहे हैं ना, सारे किसी मास्टर्स करने के बाद तो ये काम नहीं करना उसने। जी तहरीम क्या कहेंगी? नहीं, मेरे ख्याल में औरत अगर घर पे रोटियां बना रही है तो तंदूर पे भी बना सकती है। मैंने यहाँ खवातीन को देखा है सर्दियों में वो बर्फ भी साफ कर रही होती हैं, बिल्कुल आदमी वर्कर्स की तरह। तो यही तो आपको सोच तब्दील करनी है। ये हमारे तहरीम हमारे जो अपर इलाके हैं, जो नॉर्दर्न इलाके हैं, वहाँ पर भी चीजें हो रही होती हैं। अरसलान थोड़ा सा कि इस तरह के जो काम कर रही होती है खवातीन, तो फिर हमें उनको जाहिर हम सब देखते हैं, उनको तो बड़ी उससे देखते हैं ना हम लोग तो, कि हमदर्दी की निगाह से कि यार देखे खवातीन खातून होकर ये काम कर रही है, नहीं होना चाहिए था। सर ये जो हमदर्दी है ना ये खत्म होनी चाहिए। मैं तो फेसबुक पे जब पोस्ट देखती हूँ कि भाई आप चाह रही हैं खवातीन से हमदर्दी ना की जाए, एक खातून ने ठेला लगाया, खातून वहाँ पे आलू के पराठे बेच रही हैं, मुझे बड़ी बुरी हमदर्दी ना करें, आइंदा भाई। हमदर्दी ना करें खवातीन से।
नहीं नहीं, जो ये कहते जी देखे खातून ने ठेला लगाया आलू के पराठे बेच रही है, जाके खरीदें, कितनी बहादुर है, मुझे ये पोस्ट बहुत बुरी लगती है। भाई वो भी, उसका भी राइट है कि वो ठेला लगाए, उसका भी राइट है वहां पे चीजें बेचे। ये तो सोसाइटी जिस उन्हें तरह encourage मर्द कर रही है, होती है ना। आप जाइए, तहरीम बादल प्रोग्राम का टाइम आप बिल्कुल जाइए, उसे इख्तिताम support पजीर करें, हो रहा है, हमदर्दी से हमें ना बढ़ना है देखें, दूसरे उसे सेगमेंट as की a तरफ। business एंडिंग में आई जस्ट वांट, क्या कहना चाहेंगी, कैसे सोच को बदला जा सकता है? 30 सेकंड है आपके पास। मेरा ख्याल है स्टेट की तरफ से नैरेटिव आना चाहिए, बहुत स्ट्रॉन्ग नैरेटिव आना चाहिए, और वहां पे ये जो स्टेटमेंट्स हैं मुख्तलिफ तरह की वो बंद होनी चाहिए। एक नैरेटिव आए कि औरत मजबूत है, औरत हर वो काम कर सकती जो मर्द करता है, और हमारी जो हुकूमत है वो उसके साथ है। जी डॉक्टर शबाना, 30 सेकंड्स यू हैव, व्हाटएवर यू वांट टू से हदूद प्लीज। और कयूद में रहकर देखिए नहीं सर, जी वो जी वो डॉक्टर जो है शबाना। आइन की हदूद है, आइन की हदूद फॉलो कीजिए, दैट्स इट। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है तहरीम, आप चाइना में रह रही हैं इसलिए। देखें इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का आइन है, उसे फॉलो करें। बिल्कुल आइन के तो आइन के तहत तमाम आजादियां दी हुई हैं, कौन सी आजादी नहीं है जो आइन में मौजूद नहीं दी आपको? जी बिल्कुल, आपने बहुत सर, अच्छी मैं बात। तो इस बहस में जारी में कह रही हूँ आइन के मुताबिक बिल्कुल जी, वो आइन और हर कानून का अमल काम दरामद करने होना के चाहिए। बिल्कुल, जी जी डॉक्टर डॉक्टर जी, शबाना। आपने जैसे बहुत अच्छी बात की, क्योंकि हम बाहर नहीं रह रहे, हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रह रहे हैं, कि इसके साथ एक नाम लगा हुआ है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, तो इसमें कुछ हमारी लिमिटेशंस हैं, हमारे मज़हब की तरफ से भी हैं, और अदरवाइज़ हमारा मज़हब भी आज़ादी देता है औरत की तालीम पे। इससे पहले आप देखें लड़कियों को पैदा होते ही दफना दिया जाता था, लेकिन हमारे मज़हब ने आज़ादी दी लड़कियों को। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी हमारे औरतों के मादर हकूक़ पिता के बारे आजादी में नहीं बात होनी की। चाहिए जी, मैं तो ये समझाऊं तहरीम पता नहीं इत्तेफाक करें नहीं करें इस बात से। जी मैं यही मैंने कहूँ, किसी माता पिता आजादी का नाम नहीं लिया, आप मैंने बीच में हदूद चीजें और कयूद का नक्शा खींचा था ना, आपने थोड़ा तो हदूदों को यूद आइन बता रहे हैं, आपके आइन में ठीक कहाँ है है, माता ठीक है, पिता उसी आजादी? में बिल्कुल सही कह रही हैं। ठीक है, चलो, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच तहरीम अजीम फॉर ज्वाइनिंग। थैंक यू डॉक्टर शबाना, time आप दोनों इंशाल्लाह। मेहमानों को बहुत बहुत शुक्रिया, Thank you जी। हमें आपने ज्वाइन किया और वक्त दिया और आप लोगों ने अपनी अपनी राय दी। बिल्कुल नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था इल्म के हवाले से कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। यहीं से वाज़े हो जाता है कि इल्म होगा तो शऊर होगा, शऊर होगा तो मुआशरा खुद ब खुद बेहतर होता चलाएगा। इसके साथ ही प्रोग्राम में वक्त हो जाता है एक छोटे से वक्फे का। चलते हैं वक्फे की तरफ, दोबारा हाजिर होंगे और प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। देखते रहिए अल खबर। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। हम बात करेंगे जी अली अमीन गंडापुर के बद ज़बानी बद कलामी तमाम हदें पार कर दी, मुख्तलिफ इल्ज़ामात उन्होंने आयद किए हैं, बिलखसूस शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को गद्दार कहा, जबकि इस तरह बिलावल भुट्टो के हवाले से भी बड़ी बद कलामी की है उन्होंने। मरीम नवाज़ के हवाले से नवाज शरीफ साहब को डाकू कहा और डाकू की बेटी कहा मरीम नवाज़ को, बहुत सारी उन्होंने इस तरह की बातें की। एक और उनकी जो वीडियो थी रकम बांटने की, जी हाँ, रकम जो बांटने की आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के हवाले से हमने देखी थी, उस पर जी अब इलेक्शन कमीशन ने उस पर कहा है कि जी इनके खिलाफ चीफ इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर का उन्होंने कहा है अली अमीन गंडापुर के खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए, हुक्म दे दिया है। अच्छा, अब मसला ये है कि इसी हवाले से आज गूंज सुनाई दी हमें सेनेट के इजलास में भी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने इनका जवाब भी दिया अली अमीन गंडापुर का। अली अमीन गंडापुर साहब एक तो आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन पे हम बात कर रहे हैं, वहीं मुहिम चलाने के लिए गए हुए हैं, मुराद सईद साहब भी हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से क्योंकि मुहिम अधूरी छोड़कर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चले गए अमेरिका, और आज हमने देखा कि सईद गनी वहाँ पहुँचे हैं और वहाँ एक जलसे से खिताब भी उन्होंने किया। इसी पर हम बात कर रहे हैं कि जी ये हो क्या रहा है आज़ाद कश्मीर में। चलें जी, इलेक्शन मुहिम तो आप चला भी रहे हैं। हनीफ एडवोकेट साहब पीटीआई के सीनियर रहनुमा हैं, आज़ाद कश्मीर से हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम हनीफ एडवोकेट साहब। वालेकुम सलाम। हनीफ एडवोकेट साहब, क्या एक तो पहली बार हमने तो देखा है आज़ाद कश्मीर में गो के इलेक्शन में गहमा गहमी होती ही है, लेकिन इस बार जिस तरह के आपके पीटीआई के लोग जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं इससे पहले हमने नहीं देखा। जिस तरह अली अमीन गंडापुर ने जो ज़बान इस्तेमाल की भुट्टो साहब के हवाले से, मरीम नवाज़, बिलावल भुट्टो, नवाज शरीफ के हवाले से, और भुट्टो साहब को गद्दार भी वो कह रहे हैं, क्या कहेंगे इस पर आप? ज़ाहिर शर्मिंदगी तो होगी पूरी पार्टी को या नहीं है? पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे मौका दिया। तो उसके बाद मैं गुजारिश करूँ कि ये कोई सियासी जलसों में इस तरह की गुफ्तगू कोई होती रहती है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है सर। मतलब सियासी जलसों में किसी को गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटना शुरू कर दें, ये तो बात नहीं ना। आप इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं तो अपनी कारकर्दगी बयान कीजिए, उन्हें बताइए कि जी ये हमारी कारकर्दगी पाकिस्तान में है पीटीआई की, और ये कारकर्दगी अब आप चाहते हैं ऐसी कारकर्दगी कश्मीर में भी हमारी हो तो हमें वोट दीजिए, ना कि दूसरों की आप इस तरह की पगड़ियां उछालना शुरू कर दें। कबल अभी भी जब बरजीत ताहिर साहब थे वज़ीर अमूर कश्मीर, तो उन्होंने हम जो यहाँ प्राइम मिनिस्टर थे
मजीद साहब, उनको पहाड़ी बकरे के लफ्ज से खिताब दिया था उन्होंने। तो ये सियासी जलसों में जो है ना इस तरह की बात, मतलब आप इसकी मजम्मत नहीं करेंगे अगर वो गद्दारी के सर्टिफिकेट्स बांट रहे हैं, वो कैरेक्टर असैसिनेशन कर रहे हैं, तो आप उसको अप्रिशिएट करेंगे? ये कोई ऐसी बात नहीं की है उन्होंने कोई इसमें। सर कि कौन और क्या बात करेंगे एक सियासी पार्टी के चेयरमैन को अगर वो उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन करते हैं, फिर ठीक है, तनकीद होनी चाहिए, सियासत में तनकीद आईनी जमहूरी हक है आप लोगों का भी उनका भी, लेकिन सर जातियात पर आ जाना, पर्सनल अटैक्स करना, सर ये तो दुरुस्त नहीं है ना? नहीं, इस तरह जब पिछले इलेक्शन थे ना, उसमें भी बिलावल भुट्टो ने जो है इमरान खान को जो है वो और नवाज शरीफ के बारे में भी इस तरह की बातें की थी। आप ये कह रहे हैं कि जी ठीक है अनीस साहब समझ गए, तो इस तरह की बातें सियासी जलसों, ठीक है सियासी जलसों में चले इस तरह की बातें होती हैं, लेकिन एक चीज़ हमने नोट की कि आपके जितने भी वहाँ मौजूद हैं इस वक्त पीटीआई के लीडरान, इमरान खान साहब के हवाले से भी कहा जा रहा है जी वो भी शायद दौरा करेंगे, लेकिन जिस तरह की मुहिम चल रही है, जिस तरह के कामयाब जलसे बिलावल और मरियम के हैं, कि कुछ लोगों ने ये भी कहा कि शायद खान साहब ना जाए वहाँ, लेकिन जिस तरह की मुहिम सर वहाँ चल रही है और मरियम नवाज साहिबा मौजूद हैं वहाँ पर, गो के बिलावल भुट्टो साहब तो चले गए अमेरिका, वापस आएंगे वो भी 17 या 16 जुलाई से वापस, तो आप क्या समझते हैं कि जितने भी आपके रहनुमा पाकिस्तान से आके वहाँ तकरीरें कर रहे हैं, ये अपनी कारकर्दगी तो नहीं बताते, ये सिर्फ दूसरों पर इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं, तो वहाँ के लोग नहीं पूछते कि जी आप पाकिस्तान में क्या कुछ किया आपने, थोड़ा सा वो भी बता दें? असल में इसमें मैं गुजारिश करूं कि जो जुलूस हो रहे हैं, जलसे जुलूस हो रहे हैं, ये अपोजिशन के नून लीग के और पीपल्स पार्टी है। कल नून लीग का जलसा यहाँ कोटली में था, इत्तेफाक से जो मेरा ऑफिस है कचहरी में जलसा था, वो मेरा ऑफिस बिल्कुल सामने है, उस जो ग्राउंड था, वो उस ग्राउंड की जो सलाहियत है वो सिर्फ है 3000 बंदा उसमें आ सकता है, आधा ग्राउंड भरा होता, 1500 के करीब वहाँ आदमी था। इतनी तो हमारी जो कॉर्नर मीटिंग्स हैं वो हो रही हैं, ये तो सिर्फ आवाम को जो है ना लॉलीपॉप। ये तो हनीफ साहब आपका सियासी बयान है ना, ये तो जाहिर है किसी के जलसे को दूसरी पार्टी वाले तो कामयाब कभी भी नहीं कहेंगे, चाहे वहाँ 50,000 अफराद मौजूद हों, लेकिन इसमें ये बता दीजिए कि आप पुरुमीद क्यों हैं? इसलिए सिर्फ पुरुमीद हैं कि आप लोग इलेक्शन जीत जाएंगे, इस्लामाबाद में आपकी हुकूमत है और यही तारीख दोहराएगी अपने आप को दोबारा कि मुजफ्फराबाद में भी उसी की हुकूमत होगी जिस तरह पहले होता है? पहले भी ऐसा ही होता रहा, लेकिन हम इस दफा इसलिए ज्यादा पुरुमीद हैं कि हम समझते हैं कि हमारी जो पार्टी है यहाँ पे ये 2/3 मेजोरिटी से जीत जाएगी। एक तो जो दानू कप्तान है, एक पाकिस्तान के कप्तान है जो हमारी पार्टी के इमरान खान, और यहाँ पे जो हमारी पार्टी के कप्तान है दरिश्ती सुल्तान, ये दानू जो है ना, इन पे कोई एलिगेशन नहीं है, ये नीट एंड क्लीन लोग हैं। और जो इमरान खान का स्टांस है कश्मीर के इशू पर, उन्होंने जो 5 फरवरी को यहाँ कोटली में जलसा किया, उसमें उन्होंने कैटेगरिकली कहा है कि अगर कश्मीरी चाहें तो हम उनको मौका देंगे कि वो अगर खुद मुख्तार स्टेट भी बनाना चाहें तो हमें हमारी तरफ से कोई पाबंदी। चलें जी, आप अच्छी बात कर रहे हैं, 5 फरवरी की तो बात कर ली आपने, 5 अगस्त की बात क्यों नहीं पूछते इमरान खान साहब से कि 371 और 35 के बाद खामोशी क्यों छा गई? आप वजीर खारजा साहब क्यों नहीं गए दुनिया भर में पैगाम पहुंचाने पाकिस्तान का, इस्लामी मुल्कों तक में नहीं गए? वो इमरान खान ने जो इंडिया ने जो इल्जाम उठाया उससे तो जो कश्मीर का डेड इशू था, इमरान खान ने उसको तो पूरी दुनिया में हाईलाइट किया। ये जो मोदी ने जो कुछ किया है, ये आप ही के वजीर आजम साहब की हुकूमत में ये काम कर सका, हिंदुस्तान 70 साल में ये काम नहीं कर सका था। देखिए 70 साल से नहीं है, 70 साल से तो कब्जा हिंदुस्तान का ही है, उससे तो कब्जा जो है ना कोई हमारा, इससे पहले तो उन्होंने 70 और 35 खत्म नहीं किया था, हिंदुस्तान का कब्जा था, लेकिन जो उसने इकदाम किया उससे तो कश्मीर इशू में जो है ना वो एडवोकेट हनीफ साहब, इमरान खान की जानिब से कहा गया था कि अगर नरेंद्र मोदी बीजेपी के बरसर इक़्तिदार आ जाते हैं तो मसला कश्मीर हल हो जाएगा। सर मसला कश्मीर हल तो नहीं हुआ, लेकिन उलझ ज्यादा गया, तो अब हल कैसे होगा? आप कहते हैं कि उन्होंने हर फोरम पर जो है वो कश्मीर का मुकदमा लड़ा, आवाज उठाई, सर आवाज तो 70 साल से उठती चली आ रही है, हल कब होगा? मोदी के आते ही तो और ज्यादा जो है मसला उलझ गया, सर अब क्या होगा? इंशाल्लाह हमें 100% यकीन है कि इमरान खान के दौर में ही मसला कश्मीर हल होगा, और मोदी के इस जो उसने, सर वही तो मैं सवाल कर रहा हूं, कैसे हल होगा? आर्टिकल 370 लग गया, 35A का नफाज हो गया, कश्मीरियों पर जमीन तंग करी जा रही है, 1 साल के करीब होने वाला है, वहां पर कर्फ्यू नाफिज है, फिर वहां पर अक्सरियत मुसलमानों की खत्म की जा रही है, हुर्रियत क़यादत नजर बन है, आप कह रहे हैं इंशाल्लाह मसला हल होगा। सर ऐसे मसला हल हो जाएगा? इसका मतलब तो अपोजिशन दुरुस्त फरमाती है कि खान साहब ने जो वो कश्मीर को उठाकर मोदी की झोली में डाल दिया है। यही इकदाम जो है जो उसने किया मोदी ने, इंशाल्लाह ताला इसी इकदाम की वजह से जो उसका इंतहाई इम्काना कदम था, उसी की बुनियाद पर इंशाल्लाह ताला हमें पूरी उम्मीद है कि इमरान खान के दौर में ही
مسئلہ کشمیر حل ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا چلیں جی، یہ تو آپ اچھی بات ہے، ان کے کارکن ہیں، آپ تو یہ کہیں گے ان کے لیڈر ہیں آپ کے ظاہر عمران خان صاحب۔ اچھا اس میں یہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایک ویڈیو سامنے آئی تھی علی امین گنڈا پور صاحب کی، جس میں رقم تقسیم کر رہے ہیں، جس پہ چیف الیکشن کمشنر آزاد کشمیر نے بھی کہا ہے کہ جن کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے، تو ایسے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں آپ، تو اس سے تو اندازہ ہو رہا ہے آپ کہ کس طرح الیکشن جیتنا چاہ رہے ہیں آپ۔ دیکھیے اس ایک عام سی بات کو ایشو بنایا گیا ہے، بات یہ ہے اس طرح ہوا مطلب رقم تقسیم کرنا آپ کے عام سی بات ہے، الیکشن میں ہوتا ہے؟ ایک جگہ وہ گئے ہیں، وہاں پہ لوگوں نے کہا کہ یہ سڑک ہے جو ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت بنائی ہے، تو اس میں تھوڑا سا آپ بھی کنٹریبیوشن کریں، تو انہوں نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا۔ اس میں تو ان میں کوئی سیاسی رشوت نہیں تھی۔ جب لوگوں نے کہا کہ اپنی مدد آپ کے تحت بنائی ہے تو انہوں نے اس میں اپنا حصہ ڈالا۔ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کا اقدام بھی جو ہے وہ بھی کوئی قابل تعریف نہیں ہے، اس کی بھی وہ بھی قابل مذمت ہے کہ ایک نان ایشو کو ایشو بنایا گیا انہوں نے ایشو والی۔ اچھا ٹھیک ہے جی، سڑک بنانے کے لیے موقع پر موجود رقم کا تھیلا جناب کھول دیا، منہ کھول دیے بوریوں کے، آپ کہہ رہے ہیں جی عام سی بات ہے یہ۔ یا تو گورنمنٹ کی طرف ہو نا، پھر تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ چلیں جی آپ وہ گورنمنٹ کی کوئی اسکیم نہیں دے سکتے، کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے۔ لوگوں نے لالچ تو دے رہے ہیں نا، دیکھیں رقم تقسیم کر رہے ہیں، پھر تقریریں کر رہے ہیں کہ جی 500 ارب روپیہ ہم دیں گے، اب ہر جو ایم ایل اے ہوگا اس کو جناب 4 سے 5 ارب روپیہ ملے گا، وہ اب 4 سے یہ سمجھ رہے ہیں اس بات کو، آپ کے ٹوٹل 53 سیٹس ہیں آپ کی، اور 4 سے 5 ارب روپے ایک بندے کو دینے کے بعد تو جو بجٹ آپ کا ہوتا ہے، جو لاسٹ بجٹ تھا آپ سے 139 ارب کا، تو وہی بجٹ بچے گا، اس پہ آپ کام کرا لیجئے گا۔ یہ 4 سے 5 ارب روپیہ آپ کے سب کے جیبوں میں ہوگا، یعنی جس طرح ہم پاکستان میں لوٹ رہے ہیں، آپ کو موقع دے رہے ہیں، آپ ہمیں لے کر آئیں آزاد کشمیر میں، تو آپ لوگ بھی وہاں اسی طرح خوشحال ہو جائیں گے۔ کینڈیڈیٹ کی اب تک انہوں نے یہ بات نہیں کہ ہم اتنے پیسے دیں گے۔ آزاد کشمیر کی حکومت کے حوالے سے انہوں نے بات کیا کہ نیکسٹ جو حکومت آئے گی ہم اس کو جو ہے نا اچھا خاصا فنڈ دیں گے تاکہ آزاد کشمیر کی جو محرومیاں ہیں وہ دور ہو سکیں، اور جو یہاں کے لوگ جو ہے نا پچھلے 5 سال سے نون لیگ کی جو یہاں کرپٹ حکومت بیٹھی ہوئی تھی اس کی جو ستائے ہوئے لوگ ہیں ان کا جو ہے نا مداوع ہو سکے۔ اور اس طرح گلگت میں بھی عمران خان صاحب نے بہت بڑا پیکج دیا ہے گلگت کے لیے بھی، تو یقیناً ہمیں سر لیکن علی امین گنڈا پور کی جانب سے گلگت بلتستان میں ووٹ کی ایک لیڈ پر 1 کروڑ کا پیکج دینے کا انہوں نے اپنا وعدہ دہرایا، اور یہ بھی کہا کہ آپ جو مانگ رہے ہیں اس سے کہیں زیادہ ملے گا۔ سر تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جو ہے وہ شفافیت پہ سوالیہ نشان بن رہے ہیں ان کی؟ الیکشن سے قبل اس طریقے سے لارا لپا دینا، اس پر کیا کہیں گے؟ الیکشن کمیشن جو ہے وہ تو نون لیگ کا بنایا ہوا ہے الیکشن کمیشن، وہ تو اس میں تو ہمارا پی ٹی آئی کا یا پاکستان کی گورنمنٹ کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ تو یہ جو علی امین گنڈا پور صاحب نے فنڈ کی بات کی ہے تو یہ تو اچھی بات ہے، فنڈ آزاد کشمیر کے لوگوں سر تو الیکشن سے قبل ہی کیوں جب آپ کسی انتخابی مہم میں جائیں گے اور وہاں اس طریقے سے اعلانات کریں گے، سر یہ بھی تو ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی ہوئی نا؟ یہ تو علی امین گنڈا پور صاحب نے صرف اعلان کیا، نون لیگ کی حکومت نے جب ان کی یہاں پہ الیکشن ہوئے 2016 میں، انہوں نے اپنے جتنے بھی ان کے کینڈیڈیٹ تھے سب کو انہوں نے نقدی 5 کروڑ روپے دیے ہیں 2016 میں۔ یہ تو انہوں نے فنڈ کی بات کیا، فنڈ تو کشمیر کے لوگوں کو ملنا چاہیے، ان کا رائٹ ہے تاکہ۔ اچھا یہ بتائیے حنیف صاحب کہ اس وقت جو وہاں پوزیشن ہے، ظاہر ہے تقریباً کوئی 10-11 دن ہی رہ گئے اور 25 جولائی کو الیکشن ہے، اس وقت تک کی آپ کی پارٹی پوزیشن کیسی ہے وہاں پر؟ ظاہر ہے آپ تو یہ کہیں گے بہت مضبوط ہے، لیکن جلسوں سے یہ لگتا یہ ہے کہ سب سے زیادہ جو مضبوط جلسے ہو رہے ہیں وہ تو مریم کے ہیں، اس کے بعد بلاول صاحب کے، اور پھر پی ٹی آئی، کیونکہ خان صاحب اتنا تشریف نہیں لائے اور چھوٹے موٹے جو وزیر ہیں وہ پہنچ گئے ہیں پاکستان سے، وہاں پر انتخابی مہم چلا رہے ہیں۔ یہاں پہ آزاد کشمیر میں جو صورتحال ہے اس وقت ہم جو ہے نا وہ پی ٹی آئی جو ہے 2/3 میجارٹی سے جیت رہی ہے۔ یہاں پہ نون لیگ صرف 2-3 سیٹیں اگر نکالے تو بڑی بات ہے، اور پیپلز پارٹی کی بھی اگر 2-3 ہو جائیں تو اس سے زیادہ ان دونوں کی اوقات نہیں ہے۔ 2/3 میجارٹی سے ہم جو ہے نا کمپریہنسیو۔ سر ایک نئی پارٹی آزاد کشمیر میں ہے، ظاہر ہے پیپلز پارٹی بہت پرانی، جڑیں مضبوط ہیں اس کی، نون لیگ کی ہے، مسلم کانفرنس ہے، اس کے باوجود بھی آپ اتنے خود اعتماد صرف اس لیے ہیں کہ اسلام آباد میں حکومت ہے، وہی مظفر آباد میں ہوگی، صرف یہ ذہن میں رکھا ہوا آپ نے؟ نہیں، اسلام آباد میں حکومت والے سیکٹر تو اپنی جگہ موجود ہے، لیکن چونکہ یہاں پہ 8 سال سے بیرسٹر سلطان صاحب جو پہلے بھی 5 سال وزیر اعظم رہے ہیں، انہوں نے ورک کیا ہے گراؤنڈ لیول پہ، جو ہے نا ہماری پارٹی کو انہوں نے اٹھایا ہے، اور تنظیمیں جو ہے نا ہماری ہر جگہ۔ سر کس طرح وہ سر یہ بتا دیجئے وہ کیا ورک کر رہے ہیں؟ اصل ورک تو جو کر رہے ہیں سینٹورس والے سردار تنویر صاحب کر رہے ہیں نا، اے ٹی ایم مشین جو ہے وہ پیسہ تقسیم کر رہے ہیں۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ ان کو تو سینٹورس والوں کو تو صرف جو ہے نا وہ میڈیا نے تھوڑا ہائپ کریٹ کی ہوئی ہے، ادروائز سینٹورس والوں کا تو کوئی معاملہ نہیں ہے۔ یہاں چونکہ پارٹی کے جو ہیڈ ہیں وہ بیرسٹر سلطان صاحب ہیں اور 7 سال سے وہ ہیڈ ہیں، اور عمران خان صاحب نے 2016 میں جہاں بھی انہوں نے کمپلین کی ہے، انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر میں ہمارا کپتان جو ہے وہ سلطان محمود ہے، اس سے نیٹ اینڈ کلین آدمی آزاد کشمیر میں کوئی بھی موجود نہیں ہے۔ تو وہ تو صرف میڈیا کی حد تک ہے، وہ تو ابھی تک میرے خیال میں
उधर पंजाब में जो है ना मामले खसूसी भी हैं, वहाँ पे उन्होंने अभी अपना रिजाइन भी नहीं किया। एक सीट की अब तक इलेक्शन वो कंटेस्ट कर रहे हैं, तो इलेक्शन कंटेस्ट करना तो हर एक का अच्छा हक हनीफ है। एडवोकेट साहब, प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल जो है वो इख्तिताम की तरफ है, क्योंकि हमें अपनी अगले स्टोरी की जानिब भी बढ़ना है। सर आखिर में ये कहना चाहूँगा, आप क्या मजम्मत करेंगे अली अमीन गंडापुर साहब के बयान की, क्योंकि आज सेनेट में राजा रियाज साहब ने भी ये कहा कि सियासी तनकीद अपनी जगह लेकिन शहीदों का एहतराम करना चाहिए, इस पर क्या कहेंगे सर? मजम्मत करेंगे या आप भी जो वो कह रहे हैं बस उसी के साथ ही उनकी हामी भरेंगे? मेरा इसमें मौक़िफ़ यह है कि जो जोश खिताबत में जो है ना वो वोट के नाखुन दुरुस्त देने चाहिए, और जोश खिताबत में जो है ना वो बहुत दूर तक नहीं निकल जाना चाहिए, ताकि वो कोई बुरा इंप्रेशन जो है ना वो छोड़े बात। बस सर शहद का इस्तेमाल कम होगा तो जरूरी जो होश के नाखून जो है वो जरूर वो लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया एडवोकेट हनीफ साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे ऑल द वे फ्रॉम कश्मीर। नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ जाता है प्रोग्राम में हेडलाइन का, बढ़ते हैं हेडलाइन की तरफ। हेडलाइन के बाद दोबारा हाजिर होंगे, प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। देखते रहिए अलग खबर। वेलकम बैक। और हम बात करेंगे अब एमक्यूएम पाकिस्तान का सिंध में गवर्नर राज का मुतालबा। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की कन्वीनियर एमक्यूएम पाकिस्तान आमिर खान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने बहुत सारे बातें की हैं, जिसमें सबसे अहम जो था वो था गवर्नर राज का मुतालबा। इसके अलावा उन्होंने कहा जी सिंध और पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हो रही है और सिंध में जाली डोमिसाइल पर लोगों को भर्ती किया गया है। नादरा में 50% गैर कानूनी भर्तियों का इल्ज़ाम है। जाली शनाख्ती कार्ड पर 40 लाख वोटर्स रजिस्टर्ड करवाए गए हैं। सियासी एडमिनिस्ट्रेटर की तैनाती बारिशों के बाद होगी ताकि इस पर इल्ज़ाम ना आए, ये कहा है खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने भी। और ये तोपों का रुख कर लिया जी एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब। कल भी हमने प्रोग्राम में किया था जिसमें एमक्यूएम पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आमने सामने थी, और बात कल भी यही हुई थी कि एडमिनिस्ट्रेटर के हवाले से इसी का जवाब उन्होंने दिया है। जबकि आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वज़ीर इत्तलात सिंध हैं सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, उन्होंने भी जवाब दिया। उन्होंने कहा जी गवर्नर राज की बात करके आमिर खान जहनी पसमानदगी का सबूत दे रहे हैं। आमिर खान के दिमाग का मुआयना होना चाहिए। जब से कराची के अवाम ने मुस्तरद किया है, इन लोगों की दिमागी हालत जो है वो ठीक नहीं है। पाकिस्तान की सलामती की खातिर कराची के अवाम ने दहशत गर्दों से जान छुड़ाई है। एमक्यूएम ने शहर को तबाह किया था। हकीकत पसंद बने या अंदरून सिंध और बैरून सिंध की बात करके नफरत की सियासत न करें, ये कहा है जी वज़ीर इत्तलात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह साहब ने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो आमिर खान साहब और खालिद मकबूल, ये तमाम जो सीनियर लोग थे इनके एमक्यूएम पाकिस्तान के, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की अरसलान के। और ये जो मुतालबा सामने आया है गवर्नर राज, ये बड़ी अहम चीज़ की है उन्होंने। बिल्कुल जिस तरीके से अली ने भी हवाले दिए कि 50% से ज़ायद जो है गैर कानूनी भर्तियों का इल्ज़ाम भी इन पर आयद किया गया है। फिर नादरा में कलअदम लोगों के शनाख्ती कार्ड बनाए गए, लोकल गवर्नमेंट के सेक्रेटरी की भी इंक्वायरी होनी चाहिए, उन्होंने मुतालबा किया। जबकि आमिर खान का कहना था कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा जालसाजी की और इस हवाले से FIA ने भी रिपोर्ट जारी की है। एमक्यूएम के रहनुमा का कहना था कि कराची को कमज़ोर करने की पीपल्स पार्टी की ये एक साजिश है जो है वो की जा रही है, और जाली शनाख्ती कार्ड के जरिए 40 लाख वोटर्स रजिस्टर्ड करवाए गए हैं। जबकि वफाकी हुकूमत से मुतालबा है कि सिंध में गवर्नर राज लगाया जाए। सिंध में गवर्नर राज क्यों ज़रूरी है, ये मुतालबा इससे कबल वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी भी जब कराची आए थे तो उनकी जानिब से भी ऐसा कहा गया था। बात कर लेते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं एमक्यूएम के MNA भी रहे हैं और सीनियर रहनुमा हैं साजिद अहमद खान हमारे साथ मौजूद है। साजिद अहमद सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपने में वक्त दिया, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। सर, एमक्यूएम की जानिब से एक तरफ जो है वो जुनूबी महाजर सूबे का मुतालबा दिन ब दिन सामने आता जा रहा है, और काफ़ी ज़्यादा इस हवाले से जो गुज़िश्ता रैली थी उसमें भी जोर पकड़ता जा रहा था ये मुतालबा, और अब गवर्नर राज का सर आज बयान आ जाता है, मुतालबा आ जाता है। सर क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, गुज़श्ता 13-13.5 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट सिंध के अंदर है, और इस 13.5 साल के दौरान तकरीबन 1 से 1.5 लाख लोगों को जॉबें दी गई हैं यहाँ पर, और वो भी यहाँ के मुकामी लोग नहीं हैं सारे के सारे जो भी दी गई जॉबें, और फिर वो जाली डोमिसाइल पर जॉबें दी गई हैं। वो केस एमक्यूएम ने हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन लगाई है बाकायदा तौर पर, और उसी प्रोसीडिंग में भी बाकी होना। अच्छा, इसके अलावा गुज़श्ता 13.5 साल के दौरान वफाक से NFC अवार्ड की मद में जो पैसे सूबा सिंध को मिले हैं डेवलपमेंट की मद में, उसका ज़रा बराबर भी मेरे ख्याल में 0.5% या इस वक्त तक अर्बन और रूरल दोनों एरियाज में लगा, यानी सिंध के अंदर वो पैसा अभी तक लगा नहीं है, ठीक है ना। अच्छा, इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 13.5 साल के दौरान तकरीबन 3 से 4 ट्रांसपोर्ट के मिनिस्टर आए और गए हैं।
ہر ٹرانسپورٹ کے منسٹر نے یہ دعویٰ کیا آنے کے بعد، کسی نے کہا کہ میں کراچی کی سڑکوں پر 1000 بسیں چلاؤں گا اور عنقریب 1000 بسیں کراچی کی روڈوں پر ہوں گی، بالکل اس طرح سے. پھر دوسرے منسٹر انہوں نے 500 کا دعویٰ کیا، پھر تیسرا ہے انہوں نے کہا 200 لاؤں گا میں. لیکن اس 13.5 سال کے دوران کراچی میں ٹرانسپورٹ کے حوالے سے کوئی ورکنگ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے نہیں کی. اچھا، اس کے علاوہ ہمیں اچھی طرح یاد ہے جب 18 ترمیم قومی اسمبلی سے پاس ہو رہی تھی تو اس کو ایم کیو پاکستان نے بھی سپورٹ اس وقت کیا تھا. اس وقت زرداری پریزیڈنٹ آف پاکستان تھے. اس وقت ہم نے سپورٹ کیا تھا اس ترمیم کو. اس کی بنیادی وجہ تھی کہ ہم چاہتے تھے کہ چھوٹے صوبوں کو ان کا حق دیا جائے، اختیار دیا جائے. لیکن ہوا یہ کہ جب وفاق سے تمام اختیار ڈیوالو ہو کر صوبوں کو آئے، پروونسز کو آئے، تو ہم نے دیکھا کہ پہلے وفاق ڈکٹیٹر ہوتا تھا، لیکن بعد میں پروونسز کے سی ایم جتنے تھے وہ ڈکٹیٹر ہو گئے. اور انہوں نے بالکل جس طرح سی ایم نے تمام اختیارات اپنے ہاتھ میں دبوچ لی ہیں، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ میں کسی صورت بھی میری مرضی، میں جہاں چاہوں فنڈ لگاؤں اور جہاں چاہوں فنڈ نہ لگاؤں. بالکل اس طرح سے 13.5 سال کے دوران تقریباً 2500 گوڈوں کو رجسٹرڈ کر کے ان کو اربن سے ملا دیا گیا ہے. پھر اس کے علاوہ گزشتہ 13.5 سال کے دوران اگر ہم صوبے کی بات کریں تو یہ چراغپا ہو جاتے ہیں سارے کے سارے. جبکہ انہی کے سابق پرائم منسٹر گیلانی صاحب کہتے ہیں کہ جنوبی پنجاب صوبہ بننا چاہیے. لیکن اگر ہم سندھ میں کراچی صوبے کی بات کرتے ہیں، حیدرآباد، میر پورخاص اور پورے پاکستان میں 20 صوبوں کی بات کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں یہ سندھ سے غداری ہے، سندھ ہماری دھرتی ماں ہے اور ہم یہاں کوئی صوبہ بننا نہیں دیں گے. یعنی نہ تعمیر و ترقی کے آتی کام کرنا، شاہد احمد نہ صاحب، درست ڈیولپمنٹ ہے، آپ نے کرنا. جتنے الزامات لگائے 13 سال کی، آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی گورنمنٹ کے بہت سارے کام گنوا دی جو نہیں کر سکی پاکستان پیپلز پارٹی. اور آخر میں صوبے کی آپ نے بات کی، تو صوبے کا سر آئین و قانون میں جس طرح بتایا گیا ہے اس طرح کی جدوجہد کریں نا، سڑکوں پہ آنے صوبے تھوڑی ملتے ہیں. میرے خیال میں علی بھائی یہ اس 13.5 سال میں اگر آپ آئینی اور قانونی اسٹرگل کی بات کریں تو آپ اسمبلی کی جتنی پروسیڈنگز ہیں، قومی اسمبلی کی، سینٹ کی، صوبائی اسمبلی سندھ کی جو سندھ کی صوبائی کابینہ ہے یا سندھ کی صوبائی اسمبلی ہے، آپ اس کا ریکارڈ اٹھائیں دیکھیں. اس پورے 13.5 سال کے دوران ایم کیو ایم پاکستان نے ہمیشہ اس حوالے سے آواز اٹھائی ہے. لیکن صوبوں کے حوالے سے، صوبے بننے کے حوالے سے، میں نے خود قومی اسمبلی کے اندر 20 صوبوں کے حوالے سے قرارداد جمع کروائی تھی، لیکن وہ قرارداد ردی کے ٹوکرے میں چلی گئی. ہمیں نہیں سمجھ میں آتی اس کی وجوہات کیا ہیں. کہ جب صوبوں کی بات دیکھیں، اس سے تو یہ ثابت ہوا شاہد احمد صاحب کہ ردی کی ٹوکری میں ڈال دی آپ کی درخواست 20 صوبوں والی، تو اس کا مطلب ہے صرف سندھ پہ پھر کیوں الزام لگا رہے ہیں پیپلز پارٹی پہ؟ قومی اسمبلی میں آپ نے جمع کرائی تو وہاں بھی ڈالنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نہیں چاہتا. اس امید سے جمع کرائی تھی کہ جب ہمیں اچھی طرح یاد ہے کہ جب جنوبی پنجاب صوبے کی تحریک چل رہی تھی اور گیلانی صاحب خود قرارداد قومی اسمبلی کے اندر لے گئے، پنجاب اسمبلی سے وہ قرارداد پاس بھی باقاعدہ ہوئی ہے، تو ہم نے کہا شاید اگر ہم پورے پاکستان میں 20 صوبوں کی بات کریں، اس طرح سے سندھ میں بھی 2-3 صوبے بننے چاہیے. پنجاب تقریباً 10 کروڑ کی آبادی، وہاں بھی صوبے بننے چاہیے. بلوچستان کا رقبہ اتنا بڑا ہے کہ وہ سمجھ سے باہر ہے اور وہاں بھی صوبے بننے چاہیے. کے پی کے کی آبادی بہت بڑھ چکی ہے، وہاں پر بھی صوبے بننے چاہیے. اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی قرارداد وہاں لگائی. لیکن ہم نے اس پورے دورانی میں جو تجربات کے بعد سامنے آئی، وہی سامنے آئی کہ میرے خیال میں اس کا فیصلہ شاید سڑکوں پر ہونا ہے. سر جب ماضی میں پیپلز پارٹی، آپ ظاہر آپ کی جانب سے اتنے الزامات لگائے جا رہے ہیں، آپ اتنے بڑے بڑے انکشافات کر رہے ہیں، آج آپ گورنر راج کا مطالبہ کر رہے ہیں، سر جب آپ لوگ جانتے تھے کہ پیپلز پارٹی سازش کر رہی ہے اور یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، تو ماضی میں آپ کیوں سندھ گورنمنٹ میں ان کے اتحادی رہتے؟ دیکھیے یہ ماضی کا حصہ ہے، میرے خیال میں اب ہمیں آگے کی بات کرنی چاہیے. اگر ہم اس سے اتحادی رہے بھی تو صرف مفادات اس میں اربنز تھے، جو کراچی، حیدرآباد، میر پورخاص، ان کے مفادات کے حوالے سے یقیناً کسی نہ کسی کے ساتھ تو ہمیں جانا تھا، اور جانا اس لیے بھی ضروری تھا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمیں LNU سے سندھ سے انہوں نے اتحاد نہیں کیا. پنجاب کے ساتھ نون لیگ کے ساتھ بھی تو ان کا کہنا بھی تو دیکھیں پنجاب کے ساتھ بھی اتحاد نہیں کرنا چاہ رہے. ہم نے ان کی خواہشات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو بالکل ان کی دہلیز تک ان کو پہنچایا، اور یہ ہم نے نوٹ کیا، غور و فکر کیا کہ ان دونوں جماعتوں سے ہمارے اتحاد ہوئے. لیکن ان دونوں جماعتوں نے اتحاد کے بعد ایم کیو کے خلاف سازشیں کی. ان دونوں جماعتوں کے دور میں سر یہ اب تو نیا جو اتحادی آپ کے بنے ہیں ماشاءاللہ 3-3.5 سال سے جو ہیں، انہوں نے کتنا کام کیا آپ کے شہر کے جس کو آپ اون کرتے ہیں کراچی کو، اس کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ کے کام انہوں نے کرا دیے، کتنا فنڈ انہوں نے جاری کر دیا، کتنے وعدے آپ سے کیے گئے تھے جب 12 نکاتی ایجنڈا طے کیا گیا تھا جب آپ حکومت میں جا رہے تھے، اس پر تو کسی بھی عمل درآمد نہیں ہوا ابھی تک. دیکھیں اس میں بھی 2 چیزیں ہیں میں سمجھتا ہوں.
اس سے پہلے جو ہمارا مسلم نون سے اور پیپلز پارٹی سے اتحاد ہوا، ایک زمانے میں آپریشن ایم کیو کے خلاف ہوا، اور دوسرے زمانے میں ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن ہوا جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی. ایک وقت تھا کہ نون لیگ کی گورنمنٹ تھی، اس وقت آپریشن اسٹارٹ ہوا، اور جب پیپلز کے بعد پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تو اس میں اور تیز ہو گیا، اس میں اور زیادہ تیز ہو گیا، کیونکہ لوگوں کا ماروائی قتل ہوا، سب کچھ ہوا. بٹ یہ ماضی کا حصہ تھا. لیکن آپریشن تو سر نہیں ساجد احمد صاحب، آپریشن تو دہشت گردوں کے خلاف ہو رہا تھا، اس میں لیاری سے بھی پکڑے گئے، اس میں سوراخ گوٹ سے بھی پکڑے گئے، اس میں عزیز آباد سے بھی پکڑے گئے. یہ آپ نے اپنی طرف کیوں لے لیا کہ ہمارے خلاف ہو رہا تھا؟ دیکھیں میرے خیال میں جو آپریشن اس زمانے کے اندر ہوئے وہ ناجائز ہوئے. بریگیڈیئر امتیاز کا بیان سب کے سامنے، جنہوں نے کہا کہ غلط ہوا، ناجائز ہوا، کوئی جنا پور کا نقشہ نہیں تھا، فیک نقشہ بنا کر آپریشن کا جواز. نہیں وہ تو بہت دور کی بات کر دی. میں تو یہ لاسٹ آپریشن جو ہوا ہے ایک قسم کی کہانی گڑ گئی. اچھا لاسٹ آپریشن ہوا، ہم آپریشن جب بھی سندھ کے اندر ہوا اس پہ یقیناً ایم کیو ایم کو آن بورڈ لیا گیا، اور اس میں ایم کیو ایم نے سپورٹ کی. سر آپریشن دیکھیے آپریشن سندھ کے دوسرے اضلاع میں بھی ہوتا ہے، وہاں ڈاکوؤں کے خلاف اگر آپریشن ہو رہا ہے اور پیپلز پارٹی کا جی ہمارے خلاف ہو رہا ہے تو یہ تو پھر ایک زیادتی والی بات ہے نا. میرے خیال میں ایسا آپریشن نہیں ہوا جس طرح کراچی میں ہوا ہے نا، ایسا آپریشن نہیں ہوا. اتنا اسلحہ بھی کہیں سے نہیں ملا سر، اتنا اسلحہ بھی کہیں سے نہیں ملا، اور نہ ہی کسی اور جگہ روزانہ کی تعداد میں لوگ مارے جاتے ہیں. علی بھائی کیا جہاں سے بنتا ہے کے پی کے، پنجاب، اندرون سندھ میں کیا اسلحہ کم ہے، یہ ڈاکوؤں سے لڑائی ہو رہی ہے. جہاں سے یہ اسلحہ آتا ہے سر، جہاں سے ڈاکوؤں نے جو لوگوں کو اغوا کیا ہے، جو انہوں نے راکٹ لانچر، جہاں سے یہ اسلحہ آتا ہے چل کر، آپ صحیح کہہ رہے ہیں بات، آپ کے پی کے سے اسلحہ بن کے چل کے پورا سندھ کراس کر کے اگر کراچی تک پہنچ رہا ہے. حضور والا ایک زمانے میں آپ کا یہاں ارباب رحیم صاحب کی بھی وزارت اعلیٰ تھی، اس زمانے میں کیوں نہیں روک لیا گیا؟ اس زمانے میں بھی آتا رہا، اس زمانے میں تو آپ کی گورنمنٹ تھی، مشرف صاحب بھی موجود تھے، میئر موجود تھا آپ کا. سر یہ چھوڑے نا، آپ لوگ بھی مظاہر ان تمام چیزوں میں تھے. آج کی اگر ہم بات کرتے ہیں، آج کی بات کر لیں نا، آج بات یہ ہے کہ اب گورنر آج کے مطالبہ کر لیں یا صوبے کی آپ بات کر لیں ساجد احمد صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ ساری چیزیں ہونی ہیں اسمبلی سے. نہیں ایک چیز رہ گئی، ابھی آپ نے کہا نا اب ہمارے موجودہ اتحادی کی بات کر رہے ہیں. بالکل پاکستان تحریک انصاف سے ہم نے 3 سال ہونے والے ان کی گورنمنٹ کو بھی، انہوں نے بھی جو وعدے کیے تھے اس طرح پورے نہیں کیے تھے. ان کا کہنا ایک بات ہمیں لگتی ہے جائز ہے کہ 18ویں ترمیم نے تمام سیاسی جماعتوں کے ہاتھوں باندھ کے رکھ دی ہیں. وہ اس لیے کہ تمام تو جب اتحاد کر رہے تھے حضور، یہ بتا دیجیے تھوڑا سا، جب اتحاد کر رہے تھے 12 نکاتی، تو اس وقت انہوں نے نہیں بتایا تھا 18ویں ترمیم موجود ہے، اور آپ کو بھی پتا تھا 18ویں ترمیم موجود ہے، تو پھر اتحاد میں جانا نہیں چاہیے تھا. آپ کو پتا تھا اتحاد تو ہم کر لیں گے اور ہم وزارتیں ہی پکڑ لیں گے جو پکڑ لی ہیں آپ نے، اس کے علاوہ کچھ اسی کو تو حال ہم پیش کر رہے ہیں کہ میرے خیال میں اب گورنر راج لگایا جائے، کیوں گورنر وفاق کے انڈر میں ہوتا ہے، وفاق پر ڈائریکٹ انوالو ہوگا کراچی کے اندر، حیدرآباد کے اندر، سندھ کے اندر. وہ اس لیے کہ یہ ہمیں آپ کو سب کو پتا ہے کہ گزشتہ 13.5 سال کے دوران سندھ میں کوئی کام رتی برابر نہیں ہوا. اچھا کیا وجوہات ہیں ساجد احمد صاحب؟ اگر سندھ میں کام نہیں کر رہی پاکستان پیپلز پارٹی تو لوگ شش و پنج میں پڑ جاتے ہیں کہ پھر بار بار اسمبلیوں تک کیسے پہنچ جاتے ہیں؟ سیٹیں پھر تعداد بڑھ گئی ہے، 100 تک پہنچ گئی ہے. آپ لوگ کہاں 35-40 سے آپ کہاں پہنچ گئے ہیں؟ آپ خود جانتے ہیں اس بات کو. 6 مہینے بمشکل رہ گئے ہیں آپ کے. تو آپ اپنے آپ کو دیکھیں، انہیں دیکھیں، ان کی تعداد بڑھ رہی ہے. اگر یہ کام نہیں کر رہے اور آپ کام کر رہے تھے، تعداد کم ہو گئی. یہ تو عجیب سی بات کر دی آپ نے. دیکھیں اس میں 2 چیزیں ہیں علی بھائی. ایک تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وفاق نے، ہم نے معاہدہ ان سے کیوں کیا یا ہم نے پہلے کیوں نہیں سوچا. یہ دیکھیں ہم بار بار اس امید سے این کیم پاکستان نے اس پیپلز پارٹی سے، نون سے اتحاد کیا کہ شاید یہ کچھ کریں گے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب گیلانی صاحب وزیر اعظم پاکستان تھے تو اس وقت کے اندر میں خود بھی شامل تھا. اس میں ہم ان کے سامنے کراچی کے میگا پروجیکٹ ان کے آگے رکھے ہم نے، لیاری ایکسپریس وے، ماس ٹرانزٹ، سرکولر ریلوے، K4 ایسے جن کے نام کسی نے سنے، وہ ایم کیو ایم نے پیش کیے تھے سارے کے سارے منصوبے. اس میں سے کچھ پر کام ہوا، کچھ پر کام نہیں ہوا. ہمیں اچھی طرح یاد ہے M9 منصوبہ، یہ فائل بھی ہم نواز شریف کے پاس لے گئے تھے. کراچی حیدرآباد موٹر وے جو بنی ہے اس پر انہوں نے کیپٹن صفدر کی ڈیوٹی لگائی کہ اس کو معاملات کو دیکھیں. اور نو ڈاؤٹ کہ M9 ایم کیو ایم پاکستان کی کوششوں سے بنا بھی. لیکن دنیا کے اندر اب دیکھیں ڈنڈی کہاں مارتے ہیں یہ لوگ نا، کیونکہ ہمیں تو وقت کے گزرنے کے ساتھ اندازہ ہوتا ہے، تجربات ہمیں اضافہ ہو رہا ہمارے کیونکہ دنیا کے اندر ہوتا یہ کہ جہاں سے موٹر وے نکلتی ہے، ایک تو وہ پورٹ سے نکلتی ہیں، پورٹ سے برانچز نکل کر سٹیز میں، ڈسٹرکٹ میں، یوسیز میں، اور پھر دوسرے پروونس کے اندر، سٹیز کے اندر، اور پھر پھیلتی ہیں پورے پاکستان میں اس کو پھیلنا چاہتا. اچھا کراچی پورٹ کراچی کے اندر ہے،
लेकिन पूरे पाकिस्तान में पहले मोटरवे बनाई गई, उसके बाद फिर कराची में वो भी जब हम गए हैं रिक्वेस्ट की तो कराची हैदराबाद मोटरवे मंसूबा बनाया गया। अच्छा, जो मोटरवे बनती है वो कभी भी हाईवे पे नहीं बनती, ये उन्होंने हाईवे पे मोटरवे बना दी, जहाँ सुजुकी भी चल रही है, जहाँ रक्षा भी चल रहा है, ये ज्यादतियां सारी की सारी। अच्छा, इन दोनों पीपल्स पार्टी और नून लीग के जमाने में एमक्यूएम के खिलाफ बहुत साजिशें हुई, बहुत साजिशें उन्होंने की, बड़े गेम किए इन्होंने। वो तो माजी हो गया ना, आप कह रहे हैं माजी को छोड़ दें। मैं ये कह रहा हूँ कि जिस तरह पेशावर मेट्रो बनाना चाह रही है पीटीआई गवर्नमेंट, बना भी दी उन्होंने, 25 अरब का मंसूबा 105 अरब में मुकम्मल किया, चले अलग दास्तान है। तो आप तो इत्तेहादी हैं, 2 वजारतें ले ली, उससे बेहतर नहीं था यहाँ इस तरह कोई मंसूबा शुरू करा लेते हैं? बड़ी प्यारी बात आपने की है, मैं इसकी आपको थोड़ी सी मुझे टाइम दे, मैं इससे बता दूं। ये आप क्या कहते हैं, लाहौर मेट्रो का आप सुनते हैं, उसके बाद केपीके में मेट्रो बनी है, ये तो आप आज यकीनन जब मेट्रो का नाम आता है तो आपके जहन में शहबाज शरीफ का नाम आता होगा कि यार मेट्रो उन्होंने फर्स्ट टाइम पंजाब में बनाई थी। मैं आपको बताऊं कि हमें अच्छी तरह याद है कि जब फर्स्ट मेयर कराची के एमक्यूएम के बने थे, अब वो कोई भी थे लेकिन थे एमक्यूएम के, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब जमाने में थे वो एमक्यूएम के आज नहीं है एमक्यूएम। उस जमाने के अंदर मेयर थे, उस जमाने के अंदर ना, जैसे अब मुस्तफा कमाल पहले थे, आज तो कारकुन रह गए खाली वो। अब नहीं, हाँ नहीं है, वो तो होता है सियासी पार्टी में, कोई मैटर नहीं। अच्छा, बिल्कुल इस तरह से मुझे अच्छी तरह याद है कि उस जमाने के अंदर हमारा वर्ल्ड बैंक से मुआहदा हुआ था मेट्रो के हवाले से कि कराची के अंदर मेट्रो हम बनाएंगे फर्स्ट टाइम। अच्छा, जब हमने इसका मुआहदा कर लिया और हमने कहा कि इसका लोन भी हम चंद सालों के अंदर लेकर अदा भी कर देंगे, कराची अदा कर देगा, कोई मैटर नहीं है, वफाक ने उस वक्त उस मंसूबे को अंडर रख डाल दिया और उस जमाने के अंदर वफाक ने हमारी गारंटी नहीं ली, पंजाब की गारंटी ले ली उन्होंने, केपीके की गारंटी भी ले ली कि वर्ल्ड बैंक बना रहा है, सब कुछ हो गया, गवर्नमेंट ने मुख्तलिफ जगहों से फंडिंग आई, सब कुछ हो गया, लेकिन कराची को कोई ओन करने को तैयार नहीं है। अब बिल्कुल इस तरह से मैं आगे अपनी बात को बढ़ाऊंगा कि जिस तरह से पाकिस्तान के लिए नेशनल पॉलिसीज कुछ बनी हुई है ना, और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा आवाज़ बुलंद करते हैं कि हमारे साथ ये ज़्यादती, हमें ग्रे लिस्ट में शामिल नहीं निकाला, अभी निकाला नहीं जा रहा उससे हमें, और हमें ग्रे लिस्ट में लाया जाए, और हमें हमारे कश्मीर का मसला हल नहीं हो रहा। बिल्कुल इस तरह से हमें भी लगता है कि एक तो इंटरनेशनल पॉलिसी पाकिस्तान के लिए कुछ है और दूसरे ममालिक के लिए कुछ है, बिल्कुल इस तरह कराची के लिए कुछ और पॉलिसी नेशनल। अरे इस वक्त तो आप कराची की बात तो कर रहे हैं साहिद अहमद साहब, लेकिन देखिए इस वक्त आप कराची की बात तो जरूर कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त कराची में जिनकी सबसे ज़्यादा सीटें हैं, जो पॉपुलर जमात अब है एमक्यूएम के, तो एक ज़माने में हुआ करती थी, अब तो पीटीआई है जिनके 14 एमएनएस मौजूद हैं यहाँ पर। अब तो माजी हो गई ना आपकी जमात, तो अब एक छोटी सी, अब आप सुबह की बात कर रहे हैं 6 एमएनए लेके, ये क्या बात हुई सर? आप 2 वजारतें ली, कारकुनों के लिए कुछ। अली भाई, ये आपको पता है कि 2018 के अंदर जिस तरह से हमारे हाथ पांव बांध कर इलेक्शन हुए, पूरे पाकिस्तान में जो कुछ हुआ सब कुछ पता है, सबको पता है। पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल जमातें हाथ पांव बांध कर, ये हैरत अंगेज बात है साहिद अहमद साहब, हाथ पांव बांध कर जिसके खिलाफ आप इलेक्शन लड़ते रहे उन्हीं के इत्तेहादी बन गए, उन्हीं को कबूल भी कर लिया। कम से कम एहतजाज करते सर, इतना तो अखलाकियात होनी चाहिए कि यार इन्होंने हमारे साथ ज्यादती की, इनके तो इत्तेहादी नहीं बन सकते हम। अली भाई, उसका एक लीगल प्रोसीजर है, जिस तरह पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल जमातें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर गए, हम तो क्लेम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पूरे पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन कंडक्ट कराए थे ना, और बिल्कुल इस तरह से हम भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर गए, पिटीशन लगाई, और तमाम पाकिस्तान की पॉलिटिकल जमातों में जिनको ऑब्जेक्शन था 2018 के इलेक्शन में, सबने पिटीशन वहाँ पे लगाई हैं। लेकिन मेरे ख्याल में इलेक्शन कमीशन ऑफ सर जिसके इत्तेहादी हैं, जिनके 14 एमएनएज हैं, जिनके इतनी बड़ी तादाद है एमपीएस की, उनसे बात करें ना, वो आपके सूबे की तहरीक में साथ नहीं है आपके। अली भाई, ये बड़ा अच्छा हो गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी एक दफा गवर्नमेंट आ गई, लोगों का खुमार, लोगों का जोश जज्बा जो था ना वो निकल गया, अच्छा निकलना चाहिए। शुक्र है, इसी से अंदाजा लग रहा है कि आप लोगों का भी उधर गया। नहीं 3 साल इत्तेहादी रह गए, इसका मतलब आपको पता चल गया यार करना कुछ नहीं है इन्होंने। नहीं, अगर ये ऐसा होता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं जीतती और जज्बा के लोगों के दिलों में रह जाता तो इनकलाब अंदर आ जाता। और आप लोगों को भी ये रहता कि यार 2 पार्टियों की इत्तेहादी हम रह चुके माजी में, इसके काश बन के कुछ फायदा हो जाता, वो भी पता चल गया आपको कुछ नहीं होना। अच्छा देखें, ये तो तय है, लेकिन एक बात है, इस जमाने के अंदर कम से कम एमक्यूएम पाकिस्तान के खिलाफ कोई साजिश नहीं हुई बैकडोर से, और जहां तक मामला फेयर हैं वो फेयर चल रहे हैं इनके साथ हमारे, वो अलग बात है 18 तारीख में। लेकिन हम नहीं, मेरे ख्याल में पाकिस्तान के तमाम सूबे इस नतीजे पर पहुंचे कि पूरे पाकिस्तान के अंदर मजीद सूबे बनने चाहिए।
یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے باپ کا شہر نہیں ہے کہ گزشتہ دنوں پورے پاکستان کے اندر جو سینسز ہوئے، مردم شماری ہوئی، اس میں آدھی آبادی کٹ کر دی گئی. اگر آپ آدھی آبادی سینسز میں کٹ نہیں کرتے، دیکھیے آپ کے پاس سیٹیں اتنی ہوں گی، آپ سندھ اسمبلی سے قانون موجود ہے، سندھ اسمبلی سے منظور کرائیں گے. ابھی فی الحال تو آپ کے پاس اتنی بھی سیٹیں نہیں ہیں کہ 50% میں کہہ سکوں پیپلز پارٹی کے مقابلے میں. کہاں 100 سیٹیں ہیں، کہاں آپ بیٹھے ہیں 20-21 سیٹوں پر. نہیں دیکھیں 2/3 میجورٹی کے ساتھ یقیناً صوبائی اسمبلی اس کے بل کو پاس کرے گی تو صوبہ بنے گا، اور یہ کبھی ہوگا نہیں، ہمیں پتہ ہے نا. چلیں اس سے تو اندازہ ہے آپ کو اپنی حیثیت کا بھی کہ ہماری کیا تعداد ہے اور ہماری کیا کارکردگی. ہم آ نہیں سکتے، 2/3 میجورٹی میں تو آپ نہیں آ سکتے. چلیے یہ اچھی بات ہے، یہ اچھی بات ہے، ہم تسلیم کر رہے ہیں اس بات کو، بہت بڑی حقیقت کو. وہ اس لیے تسلیم کر رہے ہیں کہ جس طرح سے پاکستان کے اندر الیکشن ہوتے آنے گزشتہ ادوار کے اندر جس طرح سے الیکشن ہوئے ہیں، سب پر تو کوشچن مارک ہے نا. تو جس طرح الیکشن ہو رہے ہیں، جس طرح سینسز ہوئے، اس صورت میں تو آپ کے تمام سینئر رہنما ماننا شروع کر دیں نا. ہم کبھی بھی نہیں آ سکے. فاروق ستار صاحب نے تسلیم کیا کہ 2013 کے جو الیکشن تھے اس میں کچھ سیٹیں ہمارے پاس ضرور آئیں لیکن کچھ ہم نے زور زبردستی چھین لیں. یہ فاروق ستار صاحب کا آن ریکارڈ اسٹیٹمنٹ موجود ہے. حالانکہ اس میں بھی بڑا انہوں نے تکلف سے کام لیا. کچھ سیٹیں کا لوگ تو ظاہر ہے جو دیکھنے والے وہ تو کہتے ہیں کہ تقریباً 90% سیٹیں اسی طرح حاصل کی تھی. نہیں میری بالکل ہو سکتا فاروق بھائی سے کہہ رہا ہوں، لیکن اگر غور کریں تو NA-246 عزیز آباد کا الیکشن ہوا تھا جب نبیل قبول سے MKM نے ان کی کارکردگی کی بنیاد پہ استعفیٰ لے کر ری الیکشن وہاں پر کروایا. ابھی صاف شفاف الیکشن ہوئے، قادر خان مندوخیل جیت گئے. آپ کی پارٹی کہاں رہ گئی وہاں؟ کہاں اس زمانے میں پہلے نمبر پر تھی اور کہاں چلے گئی سر؟ ڈھونڈتے رہے لوگ وہاں کہ MKM کا بھی کینڈیڈیٹ تھا یہاں پر. دیکھیں میں یہ بالکل آپ نے اچھی بات کی. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ گزشتہ ادوار کے اندر ایک سابق چیف جسٹس آف پاکستان تھے، ان کا کہنا یہ تھا کہ کراچی میں ڈیلیمیٹیشن یعنی حلقہ بندی اس طرح سے کی جائے کہ کسی ایک پارٹی کی جگہ ہی نہ ہو. بریک لے لیتے ہیں حلقہ بندی اس طرح پروگرام میں، پھر یہیں سے آپ کی بات کو حلقہ بندیوں کے حوالے سے بھی کنٹینیو کریں گے اور جانیں گے کہ MKM کا مستقبل کیا رہے گا. کہ MKM آگے بھی پاکستان تحریک انصاف کی مزید 2 سال اتحادی رہے گی اور صرف اسی طریقے سے بیان بازی رہے گی اور گورنر راج کا مطالبہ ہی لگے گا، یا پھر مزید احتجاج کی طرف جا سکتی ہے یا کچھ اور لائے عمل طے کرے گی. ناظرین پروگرام میں وقت ہو جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، لیتے ہیں یہاں پر بریک اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے الگ خبر. جی ناظرین پروگرام میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے قبل ہم گفتگو کر رہے تھے ساجد احمد صاحب MKM کے رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان کے ساتھ اب ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پر مصطفیٰ بلوچ صاحب نے بھی، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں. انہیں بھی پروگرام میں شامل گفتگو کریں گے اور ان کا بھی موقف جاننے کی کوشش کریں گے. مصطفیٰ بلوچ صاحب السلام علیکم. السلام. مصطفیٰ بلوچ صاحب MKM کی جانب سے آج پریس کانفرنس کی گئی. عامر خان جو ہیں رہنما MKM کے، ان کی جانب سے کافی الزامات لگائے گئے. جی آپ لوگوں نے جعلی بھرتیاں کی ہیں اور جعلی ڈومیسائل پر اس حوالے سے گورنر راج کا مطالبہ بھی کر دیا ہے. سر پیپلز پارٹی جعلی بھرتیاں کر رہی ہے اور ڈومیسائل پر کراچی میں لا کے لوگوں کو بسا رہی ہے اور یہاں کے جو ایک منظم سازش کر رہی ہے کراچی کے خلاف، سر کیا کہنا چاہیں گے؟ جی یہ تو ایک بالکل کلیئر کٹ ان کی جو ہے نا وہ الزام تراشی ہے. اس میں کوئی صداقت نہیں ہے کیونکہ ایسی کوئی پالیسی نہ پیپلز پارٹی کی ہے نہ سندھ گورنمنٹ کی ہے. کراچی میں جو بھی بسنے والے ہیں انہی کو ہی پریفر کیا جاتا ہے، چاہے وہ لوکل باڈیز میں ہو چاہے وہ گورنمنٹ کی کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ہو. تو یہ ایک MKM کو اپنی سیاست ریوائیو کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی تو مواد چاہیے ہوتا ہے نا. تو آپ کو پتہ ہے کوئی نہ کوئی بات ان کو مل جاتی ہے، تو کبھی الگ صوبے کی بات کر لیتے ہیں، کبھی گورنر راج کی مطالبہ کر لیتے ہیں. اور گورنر راج کی کیا مطلب کوئی ایسی کیا مثال ہے، کیا ایسی پرابلم ہے یا ایشو ہے جس پہ آپ ایک ایکسٹریم میجر لینا چاہ رہے ہیں کہ گورنر راج کی میجر لینا چاہ رہے ہیں؟ وہ صاف کہہ رہے ہیں کہ یہاں کے نوجوانوں کو روزگار نہیں مل رہا ہے، یہاں پر ڈومیسائل پر بھرتیاں ہو رہی ہیں، یہاں پر سازش ہو رہی ہے، کراچی میں کوئی کام نہیں ہو رہا، ٹرانسپورٹ کا نظام درم برہم ہے. سر یہ ساری چیزیں وہ کہہ رہے ہیں، آن ریکارڈ ہیں یہ سب. جی آپ نے پنجاب میں کوئی دودھ کی نہریں بہتی ہوئی دیکھی ہیں یا آپ نے اپنا KPK میں سر سندھ کی بات کر رہے ہیں نا، سندھ کی بات کر رہے ہیں، وہاں گورنر راج کا مطالبہ کیوں نہیں کیا جاتا؟ آج ایبٹ آباد کا پورا ہسپتال پانی میں ڈوبا ہوا تھا، ادھر گورنر راج کا مطالبہ کیوں نہیں کرتی MKM؟ تو وفاق میں بیٹھی ہوئی ہے نا PTI کے ساتھ. تو MKM تو اپنے آپ کو ایک جماعت کہتی ہے جو ہر صوبے کے حوالے سے بات کرتی ہے، تو وہاں کیوں مطالبہ نہیں کرتے؟ ان کا مطالبہ صرف سندھ کے حوالے سے کیوں ہوتا ہے گورنر راج کے لیے؟ پوائنٹ یہ ہے کہ MKM کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ان کو کراچی کے لیے بات کرنی ہے تو ان کو
سندھ گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی. وفاقی حکومت کے یہاں کوئی اسٹیک نہیں ہے. وفاقی حکومت نے جو کرنا تھا 3 سال میں وہ دیکھ لیا لوگوں نے. کراچی میں ایک بھی اینٹ تک آپ کی وفاقی حکومت نے نہیں لگائی. جو بھی پروجیکٹس ہیں وہ پرانے پروجیکٹ چل رہے ہیں, چاہے گرین لائن ہو یا کوئی بھی پروجیکٹ ہو, وہ وفاقی حکومت کی طرف سے نہیں دیا, پی ٹی آئی کی طرف سے نہیں دیا گیا تھا. تو ایم کیو ایم کو اپنی سیاست چمکانی ہے, ایم کیو ایم کو اپنا ٹائم نکالنا ہے. 3 سال گزر گئے, انہوں نے خود کچھ ڈیلیور کیا نہیں ہے. خالد مقبول صاحب فوڈ پانڈا کی بات انہوں نے کیا ڈیلیور کرنا ہے؟ مصطفیٰ صاحب انہوں نے کیا ڈیلیور کرنا ہے؟ سندھ میں حکومت آپ کی, وہ سندھ کی بات کر رہے ہیں, وہ کیا ڈیلیور کرانا چاہ رہے ہیں آپ ایم کیو ایم سے؟ سندھ میں حکومت آپ کی 14 سال سے, آپ اپنا بتائیں کیا ڈیلیور کیا آپ لوگوں نے؟ سندھ کے اسٹیک ہولڈرز اگر اپنے آپ کو کہتے ہیں, سندھ کے بیٹے اگر آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں, تو وفاق میں بیٹھے ہیں تو وفاق سے کچھ لے کے آتے ہیں نا, کوئی بڑا منصوبہ لے کے آ جاتے ہیں یہاں پہ. اچھا وہ لے کر آئیں گے, اور این ایف سی ایوارڈ کے تحت جو 1600 ارب روپے آپ کو ملا ہے اس کے کیا کریں گے, اس کا آپ کب لگائیں گے؟ 1600 ارب روپے ہم نے اپنے جیب میں تو نہیں ڈالے بھائی. تو وہی بتا دیں کہاں لگائے نا, یہ تو میں روزانہ سوال پوچھتا ہوں, حضور بتا دیجئے یہ کون سے میگا پروجیکٹس آپ نے کیے ہیں سندھ میں؟ چلے کراچی کو ایک ظاہر, کراچی بھی ایک سندھ کا حصہ ہے, کہاں آپ نے لگائے ہیں تھوڑا سا بتا دیا کریں ناظرین کو, پتہ چلے کہ جی 1600 ارب روپیہ اگر آیا ہے تو یہ دیکھیے فلاں جگہ لگا دیا ہم نے. نہیں, آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ آپ کو سندھ میں روڈز کا نیٹ ورک نظر نہیں آتا جو سندھ گورنمنٹ نے اپنی ہی کیپیسٹی میں بلڈ کیا ہے, جو کہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے ایک دھلا میں نہیں ملا. کراچی سے ٹھٹا تک ڈیول کیریج وے آپ کو نظر نہیں آتا جو کہ سندھ گورنمنٹ نے اپنی بیس پہ بنایا, اس میں وفاقی حکومت کا کوئی رول نہیں تھا. ہمارے یہاں پہ تو موٹر وے تک جو ہے نا وہ اپنا وفاقی حکومت نے ان پروجیکٹس کو روک لیا گیا ہے. باقی آپ دیکھیں جیسے باقی کے پی کے میں دیکھ لیں, پنجاب میں دیکھ لیں, وہاں تو ان کی پالیسی کچھ اور ہوتی ہے, پنجاب کے پی کے چھوڑ دیں, سندھ میں گنوا دیں 1600 ارب روپے روک لیا جاتا ہے. آپ سندھ میں دیکھیں نا پی ایس ڈی پی پروجیکٹس کو کتنا ایز کمپیئر ٹو کے پی کے اور ایز کمپیئر ٹو پنجاب کتنا بالکل 1600 ارب میں چلے ایک روڈ گنوایا آپ نے, مجھے ایک روڈ بتا دیا آپ نے کہ ایک روڈ بنایا. سعید احمد صاحب جتنا پیسہ ملا ہے جی سڑکوں پہ لگا دیا. دیکھیں میں بتاؤں آپ کو نا, دیکھیں ایک تو یہ کوئی گورنر راج کا مطالبہ کوئی غیر آئینی نہیں ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ پیپلز پارٹی نے اپنے زمانے کے اندر جب ان کی صدارت تھی, وزارت ان کے پاس تھی, وزیر اعظم کا عہدہ. سر اعتراض یہ نہیں ہے سعید احمد صاحب, اعتراض یہ ہے کراچی کی ایک چھوٹی سی پارٹی جس کی 6-5 سیٹیں ہیں, وہ کہہ رہی ہے جی گورنر راج لگا دیں, وہ کہتی ہے جی ہمیں صوبہ بنا دیں. یہ کیا بات ہوئی؟ مجھے ایک پوائنٹ کلیئر کرنا ہے. ایک نمبر 1 یہ کہ کوئی غیر آئینی مطالبہ نہیں ہے. جن کی 14 ایم این اے وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں, جو کراچی کی اصل پارٹی اب بن گئی ہے, آپ لوگ دھڑوں میں تقسیم ہو گئے, قائد کو چھوڑ دیا. میرا بہت اہم پوائنٹ اس کو لینا, دیکھیں نمبر 1 کوئی غیر آئینی مطالبہ یہ نہیں ہے. سیکنڈ یہ کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے سلمان تاثیر صاحب گورنر پنجاب بنائے تھے, گورنر راج لگایا تھا پنجاب کے اندر, اور پیپلز پارٹی نے لگایا تھا, تو وہ آئینی تھا اور یہ غیر آئینی ہو گیا ان کے لیے. اچھا دوسرا یہ کہ 18ویں ترمیم آ گئی نا سر, 18ویں ترمیم کے تحت قانون میں آئین میں جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق کام ہوگا. ایک منٹ میرے بھائی کا کہنا یہ ہے کہ انہوں نے ٹھٹا سے کراچی سے ٹھٹا تک ایک روڈ بنائی, ذرا اس روڈ کو دیکھیں آپ جا کر, وہ کوئی روڈ ہے؟ بالکل اس طرح پنجاب میں دیکھیے شہباز شریف نے کتنا کام کیا ہے. پنجاب سندھ کو منہ چڑھا رہا ہے. اگر سندھ کا کوئی نمائندہ کوئی فرد وہاں اگر پنجاب لاہور تھوڑی دیر کے لیے پہنچے, اگر دیکھیں آپ جو تعریفیں کر رہے ہیں نا حضور, بات سن لیجیے سعید صاحب, بات سن لیجیے, اگر پنجاب کی اتنی تعریفیں کر رہے ہیں, اتنا اچھا کام کیا ہے شہباز شریف صاحب نے, تو ان کی گورنمنٹ دوبارہ وہاں نہیں آئی. سندھ میں گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی دوبارہ اس لیے آ گئی کہ بہتر کام کیے ہیں, اس لیے مسلسل تیسری حکومت آئی ہے یہاں پر. یار آپ نے کچھ کیا ہوتا تو آپ کو بھی لوگ جتوا دیتے. اب آپ تعداد کہاں سے کہاں آپ کی پہنچ گئی؟ نہیں تعداد انشاءاللہ یہ سب اب جو نیکسٹ الیکشن ہونے جا رہے ہیں, دنیا دیکھ لے گی ایم کیو ایم کہاں کھڑے ہوگی. ابھی گزشتہ دنوں کراچی میں ایم کیو ایم نے ایک بڑی عظیم الشان ریلی کا انعقاد کیا. دنیا نے دیکھا کہ بہت ویل ریلی تھی. اب وہی ریلی ہم حیدرآباد, میرپور خاص اور دیگر شہروں میں نکالیں گے. سر یہ تو 100-150 موٹر سائیکلیں تو آپ کے اپنے کے ایم سی کے لوگ لے کر آ گئے ہوں گے سر, یہ کیا ریلی؟ ہمیں اس چیز کا اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ مسائل کراچی کی اب یہ سڑکوں پر ہوں گے, اسمبلی میں حل نہیں ہوں گے. وہ اس لیے کہ گزشتہ دنوں کی بات ہے. اچھا چھوٹی موٹی تعریف تو کر دیں, پچھلی بارش میں کراچی ڈوب گیا تھا, اب مرتضیٰ وہاب کل باہر نکلے, آپ نے دیکھا بارش کا شارع فیصل کہیں بھی ٹریفک نہ جام ہوا نہ پانی کھڑا ہوا نظر آیا. ابھی تو رائی کے دانے کے برابر بارش ہوئی ہے, بارش ہونے تو پھر سوال مجھ سے کیجیے گا. اچھا یعنی کہ اس طرح کے انتظامات آپ نے کیے ہوئے کہ پانی باہر نہ نکل سکے؟ کچھ کام انہوں نے کیا ہوتا بھی رک جائے, ذرا بارش ہونے تو اسٹارٹ ہوا ہے نا, یہ تو ابھی دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. کیا ابھی تو اسٹارٹ ہے. مصطفیٰ بلوچ صاحب, فائز احمد صاحب کی باتیں سن رہے ہیں آپ. ظاہر ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی تیسری بار حکومت یہاں آئی ہے, اور کراچی کے حوالے سے ہمیشہ شکوہ رہتا ہے یہاں کے لوگوں کو کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی
کوئی میگا پروجیکٹس لے کر نہیں آتی جس سے پتہ چلے. مقامی یہاں کے لوگوں کو روزگار نہیں ملتا. یہی پریس کانفرنس میں آج الزامات لگائے عامر خان صاحب نے, خالد مقبول صدیقی صاحب نے بھی, کہ جناب جعلی ڈومیسائل پر اور سندھ کے دوسرے اضلاع سے لا کر لوگوں کو کراچی میں بھرتی کرایا جاتا ہے. مقامی جو لوگ ہیں ان کا بھی حق بنتا ہے, پڑھے لکھے لوگ ہیں. دیکھیں اگر متحدہ کے جو اگر یہ ریزرویشنز ہیں تو پبلک سب سے بڑی پیرامیٹر ہوتی ہے, پبلک سب سے بڑا جج ہوتا ہے. سر اگر پبلک کراچی کی ہے تو پھر یہ معذرت کے ساتھ مصطفیٰ بلوچ صاحب معذرت کے ساتھ پھر کراچی میں بھی آپ کو ووٹ نہیں ملتا. پھر اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ کراچی والوں سے نفرت کرتے ہیں, کراچی والے کو روزگار نہیں دیتے, آپ کراچی والوں کے لیے کوئی میگا پروجیکٹ نہیں لاتے. آپ NA249 آپ کی بھی مقبول جماعت کراچی میں نہیں ہے سر. پیپلز پارٹی وہ سیٹ لے لیتی ہے جو ایک عرصے دراز سے متحدہ کے ہاتھ میں اور پی ٹی آئی کے ہاتھ میں اس دفعہ ڈی لمیٹیشن کے بعد پیپلز پارٹی برے تھے, اس کا رزلٹ آیا, ہم نے کراچی کے لیے کام نہیں کیا یا ہم میں اتنی نااہلی تھی تو ہمیں ووٹ کیوں دیا. آپ تو یہ سوال پبلک سے پوچھے نا کہ کراچی میں کیا واقعی میں جو ووٹ آپ نے خریدا ہے میرے بھائی, آپ کے تو نہیں کیا کراچی کے عوام کی یہی رائے؟ میرے خیال میں یہ ایک اپنا اوپینین ہے, پبلک کی رائے ایسی نہیں ہے. پبلک پیپلز پارٹی کے ساتھ. اچھا ساجد احمد صاحب آپ ذرا فرمائیے گا ایم کیو ایم کا کیا لائے عمل ہوگا؟ ظاہر ہے آپ لوگ ایک طرف سے مطالبہ بھی کر رہے ہیں, پھر تحفظات کا اظہار بھی کرتے ہیں, پھر اتنے سارے الزامات لگا کر گورنر راج بھی لگا دیتے ہیں. اگر نہیں لگتا گورنر راج اگر فیڈرل اس حوالے سے کوئی اقدام نہیں اٹھاتا سر پھر کیا ہوگا آپ لوگوں کا لائے عمل؟ ذرا یہ بتا دیجیے گا. دیکھیں اس وقت جو ایم کیو میں اسٹرگل کر رہی ہے, ہم بہت زیادہ ہوپ فل اس لیے ہیں کہ دیکھیں سینسس کے حوالے سے ہم سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچے کہ سندھ کے اندر کراچی میں دوبارہ حیدرآباد میں خاص یہاں پر دوبارہ ری سینس ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا. اور 2021 کے اندر وفاقی کابینہ کے اندر ہمارے نمائندے موجود ہیں تو ان کی لسٹ کرنے پر اور ان کے مطالبے پر وہاں پر وفاقی گورنمنٹ نے طے کیا کہ 2021 میں ری سینسس کراچی, حیدرآباد میں خاص یا سندھ میں 5 ارب مختص کیے جس کے لیے. ہاں ایک تو ہمارا یہ ہماری اسٹرگل تھی نا جو بڑی کامیابی کے ساتھ ہم نے اس کو ہمکنار کیا, ہم اس سے ہمکنار ہوئے. اچھا دوسرا یہ کہ یقیناً اب موو ہماری بڑھے گی. اگر آپ سرفیس کی بات کریں جس طرح میرا بھائی بھی بول رہا تھا مصطفیٰ بلوچ کہ ہم نے بلدیہ کی سیٹ جیتی, بلدیہ میں 15,000 ووٹ ان کو ملے اور اس کا رزلٹ 15 گھنٹے میں دیا انہوں نے, جس کا رزلٹ 2-3 گھنٹے میں آ جانا چاہیے تھا. بھائی ہم نے رزلٹ نہیں دیا, رزلٹ الیکشن کمیشن نے دیا سر. الیکشن کمیشن کے پاکستان میں جو لوگ وہاں بیٹھے تھے کیا کیا ہے, کس طرح جی وہ ہمارے ماتحت نہیں آتے. بھائی سب کو پتا ہے. اچھا وہ بھی چیزیں تمام کے تمام الیکشن کمیشن آف پاکستان داخل میں مختلف اسماعیل صاحب خود پہنچے وہ لے کر کے کس طرح سے کیا ہوا. بیسیکلی وہ سیٹ ڈیلیمیٹیشن کے بعد ہماری بھی نہیں تھی, حلقہ بندی کے بعد جس طرح. اچھا سر لائے عمل بتا دیجیے نا, جو چھوڑے وہ تو ماضی کی بات ہو گئی نا, لائے عمل بتا دیجیے. بالکل. اچھا اب ہم حیدرآباد میں ریلی کرنے جا رہے ہیں اور اس کے بعد ہم جا رہے ہیں جنوبی صوبہ سندھ کے حوالے سے میرپور خاص میں کریں گے ہم ریلی, اور اس کے بعد یقیناً بڑے بڑے مظاہرے ہوں گے. اچھا ساجد احمد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کیا آپ لوگ, ساجد احمد صاحب سر قطع کلامی میں سوال کرنا چاہوں گا, سر فرمائیے گا وفاق میں ظاہر آپ 3 سال سے اتحادی ہیں, وزیر اعظم صاحب کو سہارا دیا ہوا ہے, آپ کی وہاں پہ وفاق میں بھی ظاہر گٹھ جوڑ ہے. سر مزید آپ لوگ اتحادی رہیں گے حکومت کے, کیونکہ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے اس طریقے سے ہمارے مطالبات نہیں مانے, اس طریقے سے ڈیلیور نہیں کیا جیسے ہمیں امیدیں تھیں, تو آپ اتحادی مزید 2 سال بھی رہیں گے یا الگ ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آگے چل کر جو ہم نے چیزیں رکھی ہیں, جس طرح سینسس کے حوالے سے ہماری ریکمنڈیشن کو اوکے کیا ہے وفاقی گورنمنٹ نے, بالکل اس طرح سے جب ہم جو گورنر آج کا مطالبہ کر رہے ہیں ایسے نہیں کر رہے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ وفاق ادھر اپنا ان پٹ ڈالنا چاہ رہا ہے لیکن پروونس اس میں ہڈل پیدا کی ہوئی انہوں کے اندر, انہوں نے ایک بیریر لگایا ہوا ہے 28 ترمیم کو جواب. ظاہر عدالت کے ذریعے سر یہ ہو سکتا ہے, وفاق بھی کچھ نہیں کر سکتا اس حوالے سے. تو دیکھیں وفاق چاہے تو سب آئین میں بہت گنجائش موجود ہے, سب کچھ ہو سکتا ہے, گورنر راج بھی لگ سکتا ہے, ان کی کرپٹ اور ظالم حکومت جا سکتی ہے اس 13 سال کے دوران. اچھا یہ مطالبہ جو آپ نے کیا ہے, اچھا یہ بتا دیجیے ساجد احمد صاحب, یہ مطالبہ جو کیا ہے وفاق نہیں تسلیم کرتا گورنر راج کے حوالے سے, نہیں آپ کی اس حوالے سے کوئی مدد کر سکتا, تو پھر کیا کریں گے آپ؟ میں نے آپ کو کہہ دیا کہ ہم اسمبلی کی جگہ روڈ پر آ کے اپنا فیصلہ کرنا چاہ رہے ہیں. سڑکوں میں فیصلہ کریں گے؟ روڈ پر فیصلہ کریں گے. اچھا سڑکوں میں فیصلہ کریں گے یا پھر ایک اور وزارت لے لیں گے اور خاموش ہو جائیں گے؟ دیکھیں کوئی بھی اگر کوئی جماعت کسی گورنمنٹ کی اتحادی ہوتی ہے تو یہ اس کا آئینی قانونی حق ہے. ہاں اتحاد لے کر وزارت لے کر مزے لوٹ رہا تو وہ الگ بات ہے, لیکن ہماری اسٹرگل جو ہمارے ووٹر سپورٹر ہیں, کراچی سندھ کی اسٹرگل ہے, حیدرآباد میں خاص کی اسٹرگل ہے, یہاں کے پچھے ہوئے لوگوں کی اسٹرگل ہے, سینسس والے سر. لیکن ایم کیو ایم کی اسٹرگل میڈیا کانفرنسز میں کیوں نظر آتی ہے؟ مطالبات جو ہے وہ میڈیا کانفرنسز ایک چھوٹی ریلی تک کیوں نظر نہیں آتی ہے؟ اس حوالے سے آپ لوگ باقاعدہ طور پر ظاہر گفتگو شنید کیوں نہیں کرتے؟
अभी देखिए हमने रैली पहला हमने ये रैली से स्टार्ट किया है और यकीनन आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, हम हैदराबाद जा रहे हैं और उसके बाद मीरपुर खास जाएंगे इंशाल्लाह ताला। हम लोगों को एक्टिवेट कर रहे हैं, इंशाल्लाह जब लोग एक्टिवेट हो जाएंगे तो चीजें खुद ब खुद रिजॉल्व हो जाएंगी। सर कहीं से कोई इशारा तो नहीं आगे मिला, चलकर हो सकता है आगे चलकर हम बहुत बड़े करने की तरफ जाएं। कहीं से कोई इशारा तो नहीं मिला सर, इलेक्शन की तैयारी लग रही है मुझे तो आपकी आवाम इलेक्शन को। तो 2 साल है। चलिए मुस्तफ़ा बलोच से भी पूछ लेते हैं सर, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। मुस्तफ़ा बलोच साहब फरमाइएगा, आपने सुनी तमाम तर बातें, अब तो वो जद्दोजहद शुरू कर रहे हैं क्योंकि आप लोग जो है वो तो कराची दुश्मनी की तरह है। एक बात और सड़कों पर फैसला होगा कर रहे हैं। वो पार्टी जो एक फोन कॉल पे जो है ना पूरा शहर बंद करा देती थी, आज वो रैलियां निकाल रही है, छोटी छोटी रैलियां निकाल रही है। आगे चल के हो जाएगा, रैलियां निकालना छोड़ें, सड़कों पे हैं, लोगों के साथ मदद करें हमारी, और कराची शहर में गुलाम बन जाए। अगर कोई तो देखे ना रैली निकालना छोड़े, आपको भी नजर आया और आपके गुलाम बने, मुतहदा का या पीटीआई का कोई नुमाइंदा आपको नजर आया 2 दिनों में कराची में? कोई एक नजर आया आपको कौन नजर आया? सिर्फ मुर्तज़ा वहाब नजर आया आपको, सिर्फ मुर्तज़ा वहाब ही कराची का बेटा, कराची का हमदर्द मुर्तज़ा वहाब पूरे शहर में वही नजर आया। सब घर में छुप के बैठे हैं, ये पब्लिक में निकल नहीं सकते, इनकी जमानतें जब्त होनी है अगले इलेक्शन में, इनको पता है इन्होंने कुछ नहीं किया 30 सालों में, इन्होंने कराची का बेड़ा गर्क किया, सारे इदारे तबाह किए इन्होंने। ये बैठ के हम पे इल्जामत लगा रहे हैं, ये बैठ के गवर्नर राज के ख्वाब देख रहे हैं, ये बिल्ली के ख्वाब में चिचड़ वाली बातें हैं। ये जितना सोचते रहें कुछ होना नहीं है, इनको अगले इलेक्शन में ये नजर आ रहा है कि इनकी हार है। अच्छा मुस्तफ़ा बलोच साहब, जाते जाते ये बता दीजिए कि बहुत तो हमने बात की मेयर के इख्तियारात पे भी, लेकिन बड़े बड़े जो महकमे हैं कराची के, कमाऊपूत महकमे सारे तो सारे पीपल्स पार्टी के पास है ना। वाटर बोर्ड की हम बात कर लें, कराची को पानी नहीं मिल रहा, टैंकर माफिया जिंदाबाद, उनको पानी मिल जाता है, सड़कें टूटी फूटी हैं, अस्पताल नए इजाफा नहीं हो रहा, यूनिवर्सिटीज नहीं बन रही, तो इसकी जिम्मेदारी जाहिर है आप ही लोगों पर आयद होती है। नहीं, कराची में कहाँ कौन सी सड़कें, आप अगर कोई नाम बता मुझे कौन सी सड़क टूटी हुई है तो मैं उसके बारे में फिर हम उसकी मरम्मत करा दें। सुन ले साहिद अहमद साहब बता रहे हैं, सुन ले। तो सर ये तो गलत है ना। चलिए जी मैं बताऊंगा, दूसरी बात हुई साहिद अहमद साहब की मुझे सुन ले। अच्छा देखिए, ये बोल रहे हैं कि अभी मुर्तज़ा वहाब साहब रोड पर दिखे हैं बारिश में, इनकी नुमाइंदगी का है। मेरा सवाल ये है कि सीएम आपका, वज़रा आपके, एसी आपका, साला डीसी आपका बैठा हुआ है यहाँ पर, एडमिनिस्ट्रेटर आपका नुमाइंदा बैठा हुआ है, सड़कों पर आम आए, ये तो आपका काम है ना यार। तो आप अपने आप को, लेकिन माजी में भी जब आपके मेयर थे तो आप लोगों की जानिब से कहा जाता था हमारे पास अख्तियार नहीं है। साजिद अहमद साहब एक होल्ड ऑन प्लीज। साजिद अहमद साहब, जब माजी में भी अभी मेयर कराची वसीम अख्तर साहब थे, जब अथॉरिटी आप लोगों के पास थी, सर आप लोगों की भी परफॉर्मेंस 0 थी कराची में। 80-90 पुलिस ट्रांसफर किए के अंदर, कराची तो मर गए क्या? जाहिल है क्या वो लोग? क्या उनके लिए रोजगार नहीं है देने के लिए? वो आप लोग मुख हो गए, उनसे टैक्स ले लेते हो। अभी गुज़श्ता दिनों मुझे अच्छी तरह याद है, अभी सिंध गवर्नमेंट को 95% कराची, अभी थोड़ी देर के लिए आप ऐसा करेंगे अर्बन को अलग, रूरल को अलग कर दें तो रूरल 0.5% टैक्स देता होगा, 99.5% कराची टैक्स देता है। कराची से टैक्स लेने के लिए बिल्कुल सर, पूरे मुल्क का रेवेन्यू जो है वो यहीं से जनरेट होता है। लेकिन साजिद अहमद साहब ये फरमाइएगा, साजिद अहमद साहब एक सेकंड होल्ड ऑन, मुस्तफ़ा बलोच साहब, साजिद अहमद साहब ये बता दीजिए कि अभी मेयर आपका था वसीम अख्तर साहब जब कराची में थे, तो आप लोगों की परफॉर्मेंस सिर्फ 0 थी, अथॉरिटी जब आपके पास थी तब परफॉर्मेंस क्यों 0 थी? पावरलेस मेयर था ना वो, कुछ नहीं इन्होंने दिया। ये सिर्फ जो मुलाजिम की तनख्वाह के पैसे उसको देते थे कि यार तनख्वाह और तनख्वाह बढ़े। आपने मेयर को बिठा के हाथों, ये बड़े सरदार हैं इनको। मैं देखें लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम सूट करते नहीं। प्रोग्राम का वक्त जो है वो बिल्कुल इख्तिताम पजीर हो रहा है। मैं आखिर में चाहूंगा मैं साजिद अहमद साहब से, सर 30 सेकंड है आपके पास, फरमा दीजिए अब होगा क्या? गवर्नर राज लगेगा या यही एहतजाज और जलसे और रैलियां होती रहेंगी? नहीं, बिल्कुल एहतजाज होगा और गवर्नर राज का मुतालबा हमारा जायज है, लगना चाहिए। इनकी पुअर परफॉर्मेंस रही है कुछ 13.5 साल के दौरान, और आगे भी इनसे कुछ उम्मीदें नहीं है। सबके सब नैबज़दा हैं, सबके सब लूटमार के अंदर इन्वॉल्व हैं। ठीक है, आप भी जाते बता दीजिए जी। देखें, कराची इंशाल्लाह रोशनियों का शहर बन के रहेगा और हम इंशाल्लाह कराची को रोशनियों का शहर दोबारा बनाएंगे। 13 साल हो गए, अभी भी आप उम्मीद दिला रहे हैं कि रोशनियों का शहर बन के रहेगा। 30 साल के अंदर जो इन्होंने कितने साल बाद अमन अमान तबाह किया, कराची के वाटर बोर्ड और केडीए जैसे इदारों को तबाह किया, उनको हम इंशाल्लाह बिल्कुल ट्रैक पे लेके आएंगे।
سر جس طریقے سے کراچی کا امن و امان بحال کر دی گئی اسی طریقے سے اداروں میں بھی اصلاحات لا کر جو ہے یہ کالی بھیڑوں کو باہر کیا جائے, چاہے وہ پولیس کا محکمہ ہو, چاہے وہ واٹر بورڈ کا ہو, چاہے وہ دیگر جتنے بھی محکمے ہیں, ان سب میں جو ہے وہ تبدیلی آنی چاہیے تاکہ اس شہر کے جو مقامی افراد ہیں انہیں روزگار مل سکے, جس طریقے سے ایک تحفظات کا اظہار کیا جاتا ہے. بہرحال ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. ساجد احمد خان ایم کیو ایم کے سینئر رہنما اور اس کے ساتھ ساتھ مصطفیٰ بلوچ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ, آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دیا. اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کا پروگرام اختتام پذیر ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے ارسلان نعیم اور علی سرور کو دیجیے اجازت. مولانا کے مولانا کے بعد.